औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व क्या हाल है? अल्लाह की रहमत है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। जी, शुरू करते हैं हम लेसन इंशाल्लाह। अद्दर्सुस्सानी लेसन 1 हमारा खत्म हो गया था। अगर हाँ उसमें आपको सब समझ आ गया क्या था? कोई क्वेश्चन तो नहीं? ये नहीं, लेसन। हाँ, फेल उसकी के बारे में रिकॉर्डिंग ना आई थी बाजी। आपको आज कितना पता है? फेल के बारे में कितना जानती हैं? फेल हाँ, मतलब वर्ब। कितना जानती? हाँ, एक इसम होता है, एक फेल होता है, एक हर्फ होता है। हाँ तीन ही हाँ, चीजें होती हैं। अगर कुरान में कोई भी लफ्ज आप उठाएंगे ना, तो वो या हम्म, तो वो इसम होगा, या वो इसमें फेल होगा, होगा, या वो फेल हर्फ होगा। होगा। है ना? जी तो अब जी आपको पहचान भी होनी चाहिए कि ये इसम है, ये फेल है, तभी तो आप उठाएंगी, पिक करेंगी ना। अगर जी। आपको पहचान नहीं है तो फिर आप कैसे पिक करेंगी? ठीक है ना? 3 खाने आपने हाँ बनाने, पहला वाला इसम का, दूसरा वाला इसम फेल का, तीसरा वाला हरफ का। अब जो इसम होगा उसको इसम के खाने में डालती जाएंगी, जो फेल होगा उसको फेल के खाने में, और जो हर्फ होगा उसको हर्फ के खाने में डालती जाएंगी। जी कुरान में ये 3 ही चीजें हैं। जी मसल ला रईब फीही, जालिकल किताबु ला रईब फीही, तो 3 खाने बन जाएंगे। अब हाँ। इसमें देखिए, आप इसमें भी फेल कोई नहीं आ रहा। नहीं, जालिकल किताबु ला रईब जालिक का इसमें। फीही, इसमें कोई फेल हम्म, नहीं आ रहा। जी हुदल लिल मुत्तकीन, इसमें भी कोई फेल नहीं आ रहा। अल्लाह ताला ने शुरू जी। में क्या रखे हैं? सब इसम और हरफ ही रखे हैं, ताकि हम्म बच्चे सीख जाएं। हुदल लिल हम्म, मुत्तकीन। कहाँ सूरह फातिहा में फेल आया था, इहदीना, है एक ना? दिन। हाँ हाँ, हाँ फेल अमर आया था। जी तो जिस तरह फेल की किस्में होती हैं, फेल माजी होता है, मुजारे अमर होता है, ये तो पता है ना आपको? जी हाँ, इसी जी। तरह इसम की भी किस्में होती हैं। इसमें जात होता इसमें है, इसमें इसमें सिफत। इसमें अलम, ना, वो इसमें इसमें जात होता अलम। है, इसमें सिफत होता है ना, एडजेक्टिव होता है या नाउन होता है ना? जी जी और फिर उसके बाद क्या होता है उसके आगे? इसमें जात की कितनी किस्में हो जाती हैं? फिर आप उसमें देखें तो अलम हो जाता है ना? हम्म और इसमें हम्म, इशारा हो जाता है। ये सब इसमें जात की किस्में हैं। इसमें जी। इशारा भी हो गया, इसम जमीर मौसूल, जमीर भी हो इसमें गई। ये मौसूल सिफत तो नहीं है जमीर, ना? ये सिफत तो नहीं है ना? जमायर। ये हाँ, सिफत तो नहीं है जमायर ना? वगैरह। ये इसम नहीं। के इसम जात की किस्में है। जी ठीक है ना? इसमें जात जी जो होता है वो सिफत नहीं होता, उसमें क्वालिटी नहीं होती। वो जी इशारा होता है, वो इसम मौसूल होता है, इसमें क्वालिटी नहीं है। ठीक है ना? जी इसी जी तरह आप आगे चलें तो आपकी चीजें होती हैं। मुजाफ हो गया, मुजाफ इलैह हो गया। सिफत बिल्कुल अलग चीज है, उसमें वो एडजेक्टिव होता है, उसमें कोई आपका क्या होता है? उसमें कोई सिफत होती है, खूबी। क्वालिटी होती है ना? तो हाँ, ये कोई खूबी या हाँ, खूबी होती है, अच्छाई या बुराई दोनों। बुराई दोनों काला होती हो है। या गोरा हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, हाँ सब सब सिफत ही है। जी। तो इसी तरह फेल होता है, तो फेल भी जो है, उहिब्बु, कौन सा फेल आपको लगता है? मैं मोहब्बत करता हूँ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, या करती हूँ। दोनों का मानी अना ही है ना? मैं हम्म, मोहब्बत करती हूँ या करता हूँ। जी। तो ये अब फेल है ना, तो फेल की कौन सी किस्म है? माजी है या मुजारे है? अ, माजी, आफूल। माजी होता है पास्ट टेंस, जो गुजर चुका जी, है ना? और ये मुजारे को, मुजारे होगा। ये हाँ, मुजारे होगा। करता हूँ, करता हाँ हूँ, करता हूँ, ये हाँ, नहीं करता हमजा। हूँ, बल्कि करता हाँ भी रहूंगा। हाँ है ना? करता रहूंगा, फ्यूचर भी हो सकता है ना, हमेशा करूंगा ना, ऐसा नहीं है आज कर रहा हाँ हूँ। तो हाँ। जो मुजारे फेल होता है ना, उसमें दोनों मानी होते हैं। उसमें माजी नहीं होता, लेकिन प्रेजेंट और मार, फ्यूचर दोनों होते हैं। मुस्तकबिल। जी मुस्तकबिल भी होता है। जी। अल्लाह हाल गफूर मुस्तकबिल। रहीम है ना? तो अल्लाह ताला जी हमेशा से गफूर रहीम है, हाँ, और अभी भी हैं, और हमेशा से भी हैं, और आगे भी रहेंगे। जी सही है। अब इसमें जी क्या है आपका? तीनों जमानों में अल्लाह ताला गफूर रहीम है, माजी में भी थे, हमेशा से थे। और फिर अल्लाह के लिए तो कोई माजी मुजारे और वो नहीं है ना। जी माजी मुजारे तो हमारे इंसानों के लिए होता है जो दुनिया में रहते हैं।
ایک ہمارا جی ماضی ہے، ایک ابھی جس میں ہم جی رہے ہیں یہ ہمارا پریزنٹ ہے. حال. خاص طور پہ آج کا دن ہمارے لیے. پریزنٹ کا مطلب کیا ہوتا ہے آپ کو انگلش میں پریزنٹ کا مطلب پتہ حال ابھی ابھی جو ہو رہا ہے. ہے؟ پریزنٹ کا مطلب اس میں پریزنٹ کا مطلب گفٹ بھی ہوتا ہے نا. ہاں تو اس لیے تو ہم جی. صبح صبح اٹھ کے کیا پڑھتے ہیں؟ الحمدللہ الذی احیانا بعد ما بعد ما اماتنا. اماتنا کیونکہ اللہ نے الیہ ہمیں نشور. گفٹ دیا ہے آج کا دن. کل کا تو پتہ ہی نہیں جی آنے والے کل کا تو. اور ماضی تو ہم نے سوتے ہوئے گزار دیا، غفلت میں گزار دیا. ماضی تو گیا. تو جی آپ نے کس میں جینا ہے؟ اپنے پریزنٹ میں جینا ہے، آج کے دن میں جینا ہے آپ نے. جی. ماضی گزر گیا، کل پہ مت افسوس کرے. رات گئی بات گئی، ختم. کل کیا ہوا اس پہ ریگریٹ نہیں کریں. آج میں جیے، آج کیا ہو رہا ہے میرے ساتھ، میں آج کیسے گزاروں گی تاکہ یہ والا جو پیج آج میری زندگی کا پلٹا ہے نا. آج جی نیا، جب بھی بندہ جاگتا ہے اس کی زندگی کا نیا پیج پلٹتا ہے. اس کے اعمال نامے کا نیا پیج کھلتا ہے. اور اس میں وہ اپنی جو بھی درج کر دے، نیکیاں ہی نیکیاں بھر دے یا غفلت میں گزار دے دن. جی. ٹی وی لگا لے، ڈرامے لگا لے، سارا دن ایک کے بعد ایک آ رہا ہے. چینل پہ چینل ہے نا، اس میں گزار دیں. یا اللہ کا ذکر کرتے ہوئے گزار دیں، نماز پڑھیں، قرآن پڑھیں، اچھی بات کریں، اچھا مشورہ دیں، مسکرا کے لوگوں سے بات کریں، سلام میں جی پہل کریں، کھانا کھلائیں. گھر والوں کو کھانا کھلانا بھی عبادت ہے، تو شوق سے جی پکایا کریں، کھلایا کریں. تو آج میں جیے. لیکن جب ہماری کوئی ہیلپ کرتا ہے تو ہمیں کتنی خوشی ہوتی ہے نا. جی کل میں بالکل. گروسری سٹور پہ تھی، تو میں نے جب سارے، میری بیٹی میرے ساتھ تھی، تو گروسری ہم نے ڈالی بیگ میں. تو اس نے دیکھا کاؤنٹر پہ جو لڑکی ہوتی ہے نا، مسلمان ہی ہے نا یہاں پہ سارے. تو ہاں. وہ کاؤنٹر والی لڑکی ایک دم آگے بڑھی، اس نے کہا کہ آپ ایسے کریں، یہ چھوٹی والی کارٹ. ہمارا اتنا زیادہ گروسری کرنے کا ارادہ نہیں تھا، ہمیں دو چار چیزیں اٹھانی تھی مجھے. تو ہوں. وہ میں نے کہا اٹھا کے ہم نکل آئیں گے. لیکن وہ جب آپ جاتے ہیں تو آپ چلتے ہیں، اچھا یہ بھی لے جائیں، یہ بھی لے جائیں، پھر آنا پڑے گا، پھر آنا پڑے گا. تو اس طرح سے ہوتا ہے، تو گروسری زیادہ ہو جاتی ہے. اب اس نے دیکھا ان کی گروسری زیادہ ہو گئی ہے. ٹھیک ہے. اب اس نے کیا کیا، ہوں. ہم تو چھوٹی کارٹ لے کے گئے ہوئے تھے نا. تو اس نے کہا ہاں. آپ ایسے کریں کہ یہ چھوٹی کارٹ یہیں پہ رکھ دیں، یہ باہر نہیں جا سکتی، تو آپ بڑی کارٹ لے لیں اور اس میں اپنا سامان باہر لے جائیں، کیونکہ سامان زیادہ ہے تو گاڑی تک جاتے ہوئے نا. ہاں. اب یہ اس کی اتنی سی بات تھی، لیکن ہمارے دل کو اتنی لگی. کچھ لوگ اتنے روڈ ہوتے ہیں. اس نے آگے بڑھا، ہمیں بتایا، مشورہ دیا. تو یہ جو مشورہ دینا ہے نا کسی کو، تو وہ بھی آپ کو ہوں. خوش کر دیتا ہے. آپ کسی کو صحیح مشورہ دے دیں، مسکرا جی کے بالکل. بات کر لیں. اب وہ روٹ بھی ہو سکتی تھی، میری تو ڈیوٹی نہیں ہے، میں نے اپنی ڈیوٹی کر دی، میں نے اپنا حساب کتاب کر دیا، پرچی ان کے ہاتھ میں دے دی، اور اب یہ سودا سمیٹ لیں اپنا. بیگز ہاں. ہمارے پاس ہوتے ہیں، ان میں ڈال لیتے ہیں، یا پیپر بیگز ہوتے ہیں. تو ہم نے اس میں رکھ ہوں. لیا سارا. اب وہ کہتی ہے کہ آپ بڑی والی، وہ اندر ہی پڑی ہوتی ہیں کارڈس، تو اس نے کہا آپ بڑی والی لے لیں، تو اس میں آپ اپنی گاڑی تک لے کے جا سکتے ہیں، تو آپ کو اٹھانا نہیں پڑے گا. تو حالانکہ ہمیں یہ خود بھی ہمارے اندر ہے، ہمیں اتنا شعور ہے، ہم گروسری کرتے رہتے ہیں کہ ہمیں کیا کرنا ہے. نہیں تو بیگ تھے، چار پانچ بیگ تھے، ہم ہاتھ میں بھی لے جاتے، دو لوگ تھے ہم لوگ. لیکن اس نے ہاں. نہیں، تو ہمیں اچھا لگا. ہمیں یہ ہوا کہ ہاں بھائی واقعی ابھی کچھ بندے ہیں. اور اس نے بھی کس لیے کیا ہوگا، کیونکہ مسلمان بچی ہے، تھوڑا دین پڑھی ہوئی لگ رہی تھی، ینگ بچی تھی. ہوں. اس نے بھی کہا چلو میں اپنی نیکی میں اضافہ کر لوں. بالکل. ہاں، ان کو مشورہ دے دوں، ان کی تھوڑی ہیلپ کر دوں، ایسے کر لو ایسے کر لو. حالانکہ اس کی ڈیوٹی نہیں تھی، لیکن اس نے کیا آگے بڑھ کے. تو ہمیں بھی اچھا لگا، ہمارے دل سے بھی اس کے لیے دعا نکلی. اللہ نے بھی، فرشتوں نے بھی اس کا عمل لکھ لیا، اس نے مشورہ دیا، اس نے آگے بڑھ کے ہیلپ کی. تو یہ چھوٹی چھوٹی نیکیاں پھر بڑا پہاڑ بن جاتی ہیں. بالکل. صحیح ہے نا. تو آج میں جینا ہے، میں بات کر رہی تھی کہ آج میں جینا ہے. جب آج میں جئیں گے تو کل بھی آنے والا کل بھی اچھا ہو جائے گا. ماضی کیوں خراب ہے، کیوں ریگریٹ کرتے ہیں کہ ہم ماضی کو، ہم ٹائم کو ضائع کر دیا ہم نے. جس طرح سے ہمیں جینا چاہیے تھا اس طرح سے ہم نہیں جیے ماضی میں. وہ جو ہم نے دن گزار دیا وہ غفلت میں گزار دیا. اس لیے تو آج پڑھ رہے ہیں نا بیٹھ کے. بالکل. ٹھیک ہے نا، آج بیٹھ کے پڑھ لیں. لیکن اٹس نیور ٹو لیٹ. یہ کبھی ریگریٹ نہیں کرے. اس نے جہاں سے آپ کو عقل آ جائے، شعور آ جائے، وہیں سے سٹارٹ کرتے ہیں. آگے کیا پتا جی. کتنی لمبی زندگی ہے، آپ کو کتنا فائدہ دے، آپ کتنوں کو پڑھا جائیں، ہے نا، تو کتنوں جی کی ہیلپ کر جائیں. تو سب سے بڑی جو خیر خواہی ہوتی ہے، جو ہیلپ ہوتی ہے، وہ دوسروں کی آخرت کو سنوارنا ہوتا ہے.
آپ کسی کی آخرت کو संवार दें, کوئی ایسی بات کر دیں کہ وہ رستے پہ آ جائے, راہ ہدایت, کوئی ایسا, جیسے اب ہم لوگ کرتے ہیں نا کچھ چیز فارورڈ کرتے ہیں, تو ہم کس نیت سے کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ مجھے اچھی لگی ہے تو یہ آگے دوسرے کو بھی پہنچے گی, تو اس کے لیے بھی تو ہو سکتا ہے اس کے لیے بھی خیر نکل آئے اس میں. تو اچھی چیز کو ہمیشہ شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگوں کو بھی پتہ چلے, دوسرے لوگ بھی دیکھیں اور پھر وہ لوگ بھی مستفید ہوں. ہمارے اندر مسلمانوں میں ہم ایک تھم نہیں دباتے, ہم پورا لیکچر سن لیتے ہیں 2 گھنٹے کا, ہمیں اچھا ٹیچر کی کلاس میں واہ واہ کرتے ہیں, آپ بہت اچھی ہیں, لیکن ایک لائک نہیں ہم سے ہوتا. وہ جو آپ ایک لائک کرتے ہیں, ایک تھم آپ پریس کرتے ہیں نا, اس سے کتنے لوگ موٹیویٹ ہوتے ہیں کہ واقعی یہ اچھا ہے تو کسی نے کیا ہے نا, وہ بھی پھر کھول کے دیکھتا ہے, اچھا بھی اس میں کیا ہے میں دیکھوں, پھر جی وہ بھی راغب ہوتا ہے, اس کی بھی آخرت سمجھ جاتی ہے. تو دلوں کو بڑا کریں, اپنے لیے نیکیاں جمع کریں, آج میں جئیں, جتنی خیر بانٹ سکتے ہیں اتنی بانٹیں, جتنا شیئر کر سکتے ہیں اتنا کریں, اور ریوارڈ اللہ سے چاہیں. یہ مت سوچیں کہ کہیں یہ آگے نہ نکل جائے, اس کا یہ نہ ہو جائے, کچھ نہیں ہونے والا. کسی کو آپ پڑھائیں گی نا تو آپ ہمیشہ ٹیچر ہی رہیں گی, آپ وہ اسٹوڈنٹ آپ سے کبھی بھی آگے نہیں نکل سکتا, چاہے وہ جتنا بھی پڑھ لے. میری کوئی 2007 کے اسٹوڈنٹ ہے, وہ ابھی بھی آ کے مجھ سے سوال کرتے ہیں, 2007 کے اسٹوڈنٹس جن کو میں نے پڑھایا اور آگے انہوں نے پڑھانا, وہ ابھی بھی آ کے میرے سے سوال کرتے ہیں کہ ہم یہاں پھنس گئے ہیں. جی سوچیں, تو ٹیچر کبھی بھی نہیں, ڈاکٹر فرد ہاشمی ہیں وہی رہیں گی, ہم ان کے اسٹوڈنٹ ہیں, ہم اسٹوڈنٹ ہی رہیں گے. ہم جی جتنے بھی بڑے ٹیچر بن جائیں, ہم نے اپنے ٹیچر کے لیے اسٹوڈنٹ ہی رہنا. تو بات لمبی ہو رہی, تو میں بتا رہی تھی کہ زمانہ جو ہوتا ہے نا 3 طرح کا ہوتا ہے, ایک ماضی ہوتا ہے, ایک حال ہوتا ہے, ایک مستقبل ہے. آپ نے مستقبل کس میں جینا ہے؟ آج میں جینا ہے. جی حال کیا ہوتا ہے؟ حال ایک پریزنٹ ہوتا ہے, گفٹ ہوتا ہے اللہ کی طرف سے. جتنا اللہ کا شکر ادا کر سکتے ہیں نا کریں, ایک ایک نعمت کو بتائیں, اللہ تعالیٰ تو نے شیلٹر دیا, تو نے پانی دیا, تو نے بچے دیے, تو نے شوہر دیا, تو نے گھر دیا, تو نے جو بھی آپ گنوا سکتے ہیں کھانے کو دیا. کتنے لوگ ہیں, صحت دی, آج میں صحت کے ساتھ ہوں, صبح اٹھی ہوں تو میں صحت مند ہوں. ہر چیز پہ اللہ گنوا, اردو میں گنوا گنوا کے اللہ کا شکر ادا کریں. یہ سب سے پہلے آپ نے کرنا ہوتا ہے, صبح اٹھ کے پہلے شکر, الحمدللہ الذی احیانا بعد ما. پھر اس کو تحمید کہتے ہیں, حمد سے تحمید, ٹھیک ہے نا, یہ اللہ کی حمد آپ نے بیان کرنی. جب حمد خوب بیان کر چکے تو پھر سبحان اللہ کہیں, اللہ تعالیٰ کو ہر عیب سے پاک قرار دینا ہے. اللہ تعالیٰ تیرے اندر کوئی عیب نہیں ہے, تیری ہر ذات ہر عیب سے پاک ہے, سبحان اللہ. پھر استغفر اللہ پڑھنا ہے, پڑھتے رہیں, دن کو پڑھ. زبان کا کیا ہے, تھکتی ہے زبان, بتائیں. باتیں کرتے ہوئے نہیں تھکتی, تو ذکر کرتے ہوئے تو بالکل بھی نہیں تھکے گی, بلکہ آپ برائیوں سے بچیں گے, غیبت سے بچیں گے, ان چیزوں سے بچیں گے. تو باتیں جی کرنے کو تو بہت ہیں, تو آپ نے حال میں جینا ہے تاکہ آپ کا مستقبل بھی, آنے والا کل بھی اچھا ہو جائے. آپ ریگریٹ نہیں کریں گے کہ ہاں میں نے کل کا دن ایسے گزار دیا سوتے میں, یا لوگوں کی برائیاں کرتے میں, یا فضول ڈرامے دیکھتے ہوئے. آپ ریگریٹ نہیں کریں گے, اور آپ کا ماضی بھی اچھا ہو جائے گا, کیونکہ یہ دن, آج کا دن کل ماضی بن جائے گا نا, یہ جی والا دن کل ماضی بن جائے گا, تو پھر آپ کو ماضی پہ بھی جی ریگریٹ نہیں ہوگا. اور آگے جو آپ کا آ رہا ہے وہ بھی آپ اچھی طرح گزاریں گی, فیوچر بھی, اور فیوچر بھی اچھا ہوگا. جو بچہ محنت کرتا ہے اس کا فیوچر اچھا ہوتا ہے نا, کہ نہیں جی ہوتا؟ جو آج حال میں محنت کر رہا ہے, جو آج جو ہے وہ صرف ایسے ہی ٹائم پاس کر رہا ہے, وہ کل فیل ہو جائے گا. تو ہمارا مستقبل ہمارے حال پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, اور ہمارا ماضی بھی ہمارے حال پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. حال میں جیئیں. یہ آج کا یہ میرا تھا, اس کو ہم لے کے آگے چلتے ہیں بات کو, اور ہم پڑھتے ہیں. احبو جو ہے یہ فعل مضارع ہے, میں محبت کرتا ہوں. اس کا ریوارڈ آپ کو کب ملے گا؟ قیامت والے دن بھی ملے گا, دنیا میں بھی ملے گا. جب آپ ایک دفعہ درود شریف پڑھتے ہیں, درود شریف بھی پڑھنا ہے. یہ اللہ, میں نے اذکار بتایا نا, ان میں درود شریف بھی ہے. اللہم جی صلی علی محمد و علی آل محمد, بس. اللہم صلی علی محمد بھی کہہ دیں گے تو بہت ہے, صلی اللہ علیہ وسلم بھی کہہ دیں گے تو بہت ہے, جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے. جی صلی اللہ علیہ ٹھیک ہے نا, وسلم. تو آپ نے یہ کرنا ہے.
और फिर अपना दिन अच्छा से गुजारने, अपने अमाल में नेकियां ही नेकियां आप क़यामत वाले दिन देखेंगे, कितनी खुशी होगी ना। रिजल्ट वाले दिन, वो रिजल्ट वाला दिन होगा ना, जी। तो कुछ किया होगा तो रिजल्ट अच्छा होगा। जो स्टूडेंट मेहनत करते हैं और वो फिर अपनी डिग्री सबको दिखा रहे होते हैं, वो अपना रिपोर्ट कार्ड सबको भाग भाग के दिखा रहे होते हैं, देखो मेरा रिपोर्ट कार्ड। और जो दूसरा होता है वो छुपा लेता है, वो बाप से भी छुपा लेता है, माँ से भी छुपा लेता है, कहता है नजर न पड़ जाए। तो यहाँ वहाँ हमारा यही हाल होना है। इस वक्त सब हम कमरा इम्तिहान में है। जैसे एक स्टूडेंट अपना इम्तिहान लिखता है ना, वैसे ये हम हैं दुनिया में, हमारा इम्तिहान चल रहा है यहाँ। हर कोई अपना अपना इम्तिहान दे रहा है। आपका इम्तिहान और है, मेरा इम्तिहान और है, सबका लगा है। और पता भी नहीं है कि कब, टाइम का भी नहीं पता, 2 घंटे हैं, 3 घंटे हैं, या 1 मिनट है, कब आगे हो जाना। अभी मुझे कल बता रही थी, शायद वो क्लास में भी हो, हाँ नहीं आई, वो बता रही थी कि उनकी भाभी अचानक डेथ कर गई, हार्ट अटैक से। हॉस्पिटल पहुंच ही नहीं, रास्ते में ही उनका हो गया, यानी अटैक आया, हॉस्पिटल लेके जा रहे थे, तो वहां पहुंचते ही या रास्ते में ही उनकी हार्ट अटैक, उनका वो जो था, और कोई सिम्टम नहीं थे, कुछ नहीं थे। ये कल की क्लास में उन्होंने मुझे बताया। तो कितने लोग दुनिया से चले जाते हैं, हम किस भरोसे में बैठे हैं, ये कल कर लेंगे, परसों कर लेंगे, बुढ़ापा आएगा तो बुढ़ापे में खूब। अभी तो हम बिजी हैं, मेरे बच्चे भी कहते हैं, इवन कहते हैं मामा जब आपकी उम्र में आएंगे ना तो हम भी सब कर लेंगे। अभी तो बहुत मुश्किल लाइफ है, अभी तो बहुत बिजी लाइफ है, अभी तो ये है वो है, तो जो भी हो सकता है हम कर लेते हैं। तो हमेशा बंदा सोचता है कि बुढ़ापे में, अब बुढ़ापा किसने देखा है, कोई पता नहीं है ना क्या होने वाला है। तो मैं ये बता रही थी कि हाल में जीने, और ये हाल है, ठीक है। उहिब्बू, मैं मोहब्बत करती हूँ या लाइक करती हूँ, पसंद करती हूँ, किसको? मोहब्बत ही करनी चाहिए। अरबी। हाँ, लुगतल अरबिया, तो फिर इसमें लुगतल अरबी। अरबिया कौन सी मरकब है? ये तौसीफी। तौसीफी बन के क्या बन रहा है? जबर आ रही है दोनों पे। इस पे तो जबर आ रही है, और फिर ये उसको फॉलो कर रहा है, ये वाला फॉलो जी। करता है ना। जी। 4 चीजों में ये वाला इसको फॉलो करता है। तो ये वाला आपका क्या है? मौसूफ है। ये आपका क्या है? हाँ, इस ये मौसूफ है, ये किसी हाँ। चीज का नाम है, इसमें जात है, और ये सिफत है। तो बेसिक जो होती है ना, वो इसम की 2 ही किस्में होती हैं। एक होता है इसमें जात, किसी किसी भी चीज का नाम, मर्द, औरत, इंसान, बच्चा, ये सब इसमें जात है। और जबान है ना, लैंग्वेज, ये इसमें जात है, इसमें सिफत तो नहीं है ना। जी। अल अरबी है क्या है, अल उर्दी है क्या है, ये सिफत है। अब ये जो सिफत होती है मौसूफ को 4 चीजों में फॉलो करती है। कौन कौन सी 4 चीजें होती हैं? नंबर 1, वसत। सबसे पहले, अदद। नहीं जिन्स। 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 अदद, एराब। ये चीजें, हाँ। एराब। एराब एंड पे है। हम्म, उसअत। उसअत। या तो एराब सबसे पहले रख लें, या फिर एराब एंड पे रख लें, जिन्स, अदद, वसत। अब देखें, इन 4 चीजों में फॉलो कर रही है ना। अल अरबिया जी। जो है ये सिफत है, सिफत फॉलो करती है इसको। जो हम्म। आगे होता है ना उसको फॉलो किया जाता है ना, तो इसको फॉलो करना है, ये पहले आ रहा है, ये बाद में आ रहा है। अब इसमें आप देखें तो जेंडर, जिन्स जेंडर होता है उसमें ये आपका क्या है? मुअन्नस है, ये भी मुअन्नस है। मोनस। ऐसा नहीं है कि यहाँ पर आप मुजक्कर लिख दें, यहाँ पे मुजक्कर है तो यहाँ पे मुअन्नस लिखते हैं, ऐसा नहीं है, बराबर, इक्वल। अदद में ये वाहिद है, ये भी वाहिद है ना। जी। लुगातानी क्या होता है? वो होता है मुसन्ना। मुसन्ना। लुगातुन क्या होता है? वो होती है जमा, है ना। तो ये वाहिद है। वुसत में ये मार्फा है, तो ये भी मार्फा है, ठीक है। उसके बाद एराब में ये आपका मंसूब है, तो ये भी मंसूब है। अब ये मंसूब क्यों है? आपने अगर अरबी सीखनी है ना, तो आपने ये देखना है कि ये एराब क्यों आया है। जिस दिन आपने जान लिया ना कि ये यहाँ पे जबर जेर या पेश, आखिरी लेटर पे ये क्यों आई है, उस दिन आप अरबी सीख जाएंगे। अब मुझे बताएं, यहाँ पे ये जबर क्यों आई? इसने तो फॉलो किया है ना, तो अपने ऊपर डाल ली। अगर यहाँ पेश होती तो ये पेश डाल लेता, जेर होती तो जेर डाल लेता। अब इसके ऊपर जबर आई है, ये क्यों आई है? मफूल क्योंकि है ये ये। मफूल है। मफूल हमेशा मंसूब होता है। कुल्लू फाइलिन मरफूउन,
कुल्लु फाइलिन मरफूउन और कुल्लु मफूलिन मंसूबुन। मंसूब। ये पूरा जुमला इसमें बना दिया मैंने। कुल्लु मुजाफ बन रहा है, फाइलिन मुजाफ इलैह बन रहा है, कुल्लु फाइलिन मरफून। जो भी फाइल आएगा वो मरफू ही होगा, चाहे वो नाइब फाइल क्यों ना हो, वो भी मरफू होता है। अच्छा, कुल्लू मफूलिन। अब फिर जमीर अगर फाइल बन के आ रही है तो वो भी मरफू ही आती है, मंसूब नहीं आती। जमीर अगर आ रही है तो जमीर भी तो मरफू और मंसूब दो तरह की होती है ना। तो कुल्लू फाइलिन, चाहे वो जमीर आ रही है, इसम आ रहा है, वो आपका फाइल बन रहा है, तो वो आपके। अच्छा, अब मुझे ये तो मंसूब है, कुल्लू मफूलिन मंसूबन। अब यहां पर आप देखें तो आपका ये क्या है, इस समय फेल है, हर्फ है। कलमे की तीन किस्में होती है ना, कलमे की सिर्फ तीन किस्में होती है, एक इसम होता है, एक फेल होता है, और एक हर्फ होता है। कुरान मजीद में से कोई भी लफ्ज उठाएंगे वो इन तीनों कैटेगरीज में होगा। ठीक है, अब यहाँ हुइब्बू के बारे में बताएंगे। इस समय इसको मैं इधर लिखूं, इसको इधर लिखूं, या इधर लिखूं? हिब्बू फेल है ना। उहिब्बू फेल है। उहिब्बू फेल है, तो फिर जब फेल होता है तो उसको कोई करता भी है ना, ऐसे ही हो जाता है, उसका कोई डूअर होता है ना। अना अना। तो क्या अना जमीर मरफू नहीं है? मरफू है। हाँ, मंसूब तो नहीं है ना। नहीं। मंसूब तो इसके मुकाबले में या होती जी। है ना, इसका मतलब ही मैं होता है इसका मतलब। लेकिन ये मंसूब है, ये मफूल बन के आती है, और ये फाइल बन के आती है। तो मैंने अभी क्या कहा था कि कुल्लू फाइलिन मरफून, तो ये फाइल बन रही है इसकी, तो ये मरफू है। और कुल्लू मफूलिन मंसूबन, तो ये आपकी मंसूब जमीर है, तो ये आपका अना आ गया। अब अना जो है ये इसका फाइल है, और ये फेल है, और फेल मुजारे है, माजी नहीं है। आपने कैसे पाना पहचाना कि ये मुजारे है, माजी नहीं है? अ, ये हमजा से, जो हमजा हमजा। है पहले। हमजा। अब या ता अलिफ नून, थोड़ा थोड़ा फेल मैं हम्म। आपको साथ साथ, क्योंकि अभी फेल शुरू हो गया ना, तो मैं थोड़ा थोड़ा फेल के बारे में बताऊंगी। या ता अलिफ नून। अब इनमें से कोई भी शुरू में आ जाए ना, है ना, या आ हाँ। जाए, युहिब्बू भी तो हो सकता है ना। जी। हम्म। युहिब्बू भी हो सकता है, तुहिब्बू भी हो तो सकता है, हिब्बू भी यहाँ हो आया है। सकता है। फिर उहिब्बू यहाँ पे आ रहा है, वो भी हो सकता है। और नून भी हो सकता है, नुहिब्बू। अगर आप सब मिलके कहते हैं तो नुहिब्बू अल्लुगत अल अरबियता। अगर आप थर्ड पर्सन के बारे में कहती हैं तो युहिब्बू, वो लड़का, वो लड़का जो है वो अरबी जुबान को पसंद करता है। फिर आप तुहिब्बू कहती हैं तो तुहिब्बू में अंता भी होता है ना, अंता। जी। तुम अंतर। अरबी जुबान को तुहिब्बू, यहाँ पे तुहिब्बू। अब वो सवाल कर रहा है, क्या तुम पसंद करते हो अल्लाह को, क्या तुम मोहब्बत रखते हो अल्लाह से, क्या तुम पसंद करते हो अरबी जुबान को? मन तुहिब्बू, तुम्हें क्या चीज पसंद है? तुम की बात हो रही है। जब ये आता है ना, हमजा आता है, ये हमजा है, ये अलिफ नहीं है, हम इसको अलिफ लिख देते हैं, यहाँ पे हमजा। लिखना होता है ये हमजा है। और हमजा असली होता है, वसली होता भी नहीं है। ठीक है ना, वसली होता, असली होता है ये इसका। ये हमजा अपनी हरकत को नहीं गिराता। तो ये वाला जो है, इसमें अना जमीर होती है, वो मैं मोहब्बत करता हूँ। और नुहिब्बू में नहनु होती है, नुहिब्बू कहेंगे तो हम मोहब्बत करते हैं। तो ये मुजारे के शुरू में, मुजारे को पहचानना हो तो ये चार हरफ आपके शुरू में आने चाहिए मुजारे के। और आखिर में क्या आना चाहिए? पेश आनी चाहिए। पेश। दो अलामतें होनी चाहिए, दो अलामतें। या ता अलिफ नून, इनको कहते हैं साइन ऑफ मुदारे, साइंस ऑफ मुदारे, अलाम मुजारे की अलामात। चार अलामात हैं, या ता अलिफ नून। माजी में ये नहीं आती। माजी में आप देखें, दरबा में कोई आई है? या ता नहीं। अलिफ नून में से कुछ आता है? जलसा में आता है, खराजा में आता है? नहीं आता। नहीं। जहबा आपने पढ़ा, नहीं आता। तो माजी में सिर्फ तीन ही लेटर होते हैं। मुजारे में जाके ये इनमें से कोई एक भी लग जाता है, यद्रेबू, तद्रेबू, अद्रेबू, नद्रेबू, कोई भी लग जाएगा। ठीक है, फिर उसके मुताबिक उसका तर्जुमा करेंगे और आखिर में पेश आ जाएगी। माजी में ज्यादातर क्या होती है, सब पे जबर होती है, आखिर में भी जबर होती है, मिडल में भी जबर होती है, सब पे ज्यादातर जबर होती है। आखिर में तो लाजिम जबर होती है, जैसे मुजारे में पेश होती है ना आखिर में, इसी तरह माजी हम्म। में जबर होती है।
تو آپ کا یہ دارابا بنا ہے، اس میں علامت مضارع نہیں ہوتی. جب علامت مضارع آئے گی تو یہاں پر پیش آ جائے گی، یدربو تدربو ادربو ندربو، یہاں پیش آ جائے گی. اگر آپ لاسٹ لیٹر پہ زبر دیکھتے ہیں تو وہ ہمیں کیا ہوتا ہے، ہمیشہ ماضی ہوتا ہے. اب یہاں دیکھیں کوئی لاسٹ میں آپ کی پیش، سب پہ پیش آ رہی ہے، یہاں بھی پیش، یہاں بھی پیش، تو سب پہ فیل ہے اور سب پہ پیش آ رہی ہے، تو یہ سب فیل کون سے مضارع ہیں، ماضی نہیں ہے. لیکن جب آپ نے ذہبہ پڑھا، خرجہ پڑھا، تو اس میں کیا تھا، لاسٹ لیٹر پہ کیا آ رہا تھا، زبر آ رہی تھی. تو یہ زبر لاسٹ لیٹر پہ جب آتی ہے نا تو یہ ماضی کی علامت ہوتی ہے، اور علامت مضارع بھی نہیں لگی ہوتی ہے نا. تو یہ ہوتا ہے ساری کہانی. تو یہ مرکب توصیفی کا میں نے بتا دیا. تو اسم دو طرح کا ہوتا ہے، اسم کی دو قسمیں ہوتی ہیں، ایک ذات ہوتا ہے اور ایک صفت ہوتی ہے. بیسک تو یہی دو قسمیں ہوتی ہیں. ابھی آپ نے اسم کو دیکھ کے پہچاننا ہے کہ اچھا یہ اسم ذات ہے یا صفت ہے، تو آپ فوراً پہچان لیں گے. اگر کوالٹی ہوگی اچھی یا بری تو آپ کہیں گے یہ صفت ہے. اور اگر کوئی نام ہوگا جیسے کاغذ، قلم، کوئی بھی چیز آپ کے سراؤنڈنگ میں، جو بھی پین، مطلب جو بھی چیز پڑی ہے، ٹیبل لیمپ ہے، میرے پاس پانی کی بوتل ہے، یہ سب چیزیں کیا ہیں، اس میں ذات ہیں. میرا لیپ ٹاپ ہے، میں پڑھا رہی ہوں، میری باڈی کے پارٹس ہیں، وہ اس میں ذات ہیں، وہ اس میں صفت نہیں ہے. میرے بال ہیں، میرے کان، یہ سب اس میں ذات ہیں، ان کا ایک نام ہے. صفت کیا ہوتی ہے پھر وہ آگے لگتی ہے. ٹھیک ہے، بڑے کان ہوتے ہیں نا، بڑی آنکھیں یا چھوٹی آنکھیں جو بھی ہوتی ہیں، وہ پھر آپ کی آگے، کالی آنکھیں، تو وہ اس طرح سے، نیلی آنکھیں، تو وہ صفت بن جاتی ہے. تو پہلے اس میں ذات آتا ہے، پھر صفت آتی ہے. تو یہ باتیں آپ نے پکی کرنی ہے تو آگے چلیں گے. ٹھیک ہے. اچھا، جی. میرے پاس بالکل ٹائم نہیں ہوتا ہے، اس کو میں نے زوم کو چینج کرنا ہے، دوبارہ ڈاؤن لوڈ کرنے کی، پتہ نہیں کیوں یہ کر رہا ہے میرے ساتھ. اچھا، تو یہ چیزیں ہوگی. آج ہم درس الثانی پہ جاتے ہیں. تو آپ کو پتہ ہے یہ چاروں چیزوں میں، یہ بھی مذکر ہے، اس کو مؤنث مت سمجھیں. اگر یہ مذکر ہے نا، اور یہ دیکھیں اس میں ذات ہے اور یہ اس کی صفت ہے. دوسرا لیسن، یہ جو دوسرا، تیسرا، چوتھا، پانچواں، چھٹا ہوتا ہے نا، یہ بھی صفت ہی ہوتی ہے. یہ ذات تو نہیں ہوتی نا، بتائیں. نہیں. نہیں، یہ بھی صفت ہی ہوتی ہے. پہلا، دوسرا، تیسرا، درس الاول، درس الثانی، درس الثالث. تو درس کیا ہے، یہ سبق ہے، کسی چیز کا نام ہے، ذات ہے. یہ چھوٹی چھوٹی باتیں نا، ذات اور یہ صفت ہے. تبھی تو یہ مرکب توصیفی بن رہا ہے نا. پھر آپ اس کو موصوف بھی بنا سکتے ہیں، لیکن اس کا ذات ہونا ضروری ہے. ذات میں صفت نہیں ہوتی، ذات صرف نام ہوتا ہے، اس کو موصوف بھی کہتے ہیں، عربی صفت آتی ہے. تو یہ دو مرکب توصیفی بن گئے. چلیں ابھی کون پڑھے گا آگے؟ آدھا گھنٹہ تو میری میں پڑھوں. لیکچر گزر گیا. آ جائیں، میں پڑھوں. پڑھیے. آپ ہی پہلے آئی تھی، پڑھیں. کیفا حال کی یا بنتو، ہوں. اے لڑکی کیا ہوں. حال ہے تمہارا. ہوں. انا بخیر والحمد للہ، ہوں. میں خیریت سے ہوں الحمد للہ. ہوں. یہ وہ کا میننگ نہیں کرنا، ٹھیک ہے نا. آئی جی ایم فائن الحمد للہ، دل سے بولا جی کرے الحمد للہ. ٹھیک ہے. الحمد للہ. ہاں، جی ہم تو ایسے ہی بول رہے تھے نا، الحمد للہ، ایسے نہیں بولنا، دل سے بولنا. واقعی جس حال میں بھی ہو، جی. اس سے برے حال میں بھی ہو، آپ نے دیکھے ہوں گے نا لوگ، تو آپ الحمد للہ ہی بولے. من این انتی. من این انتی، ہوں. تم کہاں سے ہو. انا من سوریا، ہوں. میں سوریا، سوئزر، نو سوئٹزرلینڈ. سوریا کیا ہوتا ہے، شام. شام. شام، جی. ہاں، شام جو کنٹری اس کو اچھا اچھا. سوریا بولتے ہیں. ہاں. میں شام سے ہوں. سوریا ہی بولتے مسموکی، ہیں. انا من سوریا، میں سوریا سے ہوں. سوریا، ٹھیک ہے. شام. مسموکی. مسموکی، تمہارا نام کیا ہے. سیرین اسمی، پیپل ہوتے ہیں نا، سیرین پیپل، ہے نا. ہاں ہاں. ہاں. تو یہ نیا نام ہے شام کا. آگے کیا ہے، جی. اسمی. اسمی آمینتو، ہوں. میرا نام آمینہ ہے. ہوں. اینا ابو کی، تمہارے ابو کہاں ہیں. ہوں. ابی ہنا فی المدینتی منورتی، ہوں. میرے ابو وہاں مدینہ منورہ میں ہیں.
वहां या यहाँ, डिसाइड कर ले। यहाँ। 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 हुना का यहाँ। आएगा तो, हाँ हुना का बिल्कुल, आएगा तो। कोई बात। हाँ। चले आगे। हुआ मुफ्त मुफत्तिशुन। मुफत्तिशुन फिल मद। मुफत्तिशुन कौन होता है? इंस्पेक्टर। अच्छा। हम्म, हुआ मुफत्तिशुन फिल मदरसतिल सानिवियती। सनविया। सनविया। सा सानिवी सनवियती। सनविया। सानवियत हाँ। सेकेंडरी स्कूल। सानिवती। सेकेंडरी सेकेंडरी। स्कूल। वो क्या है वो? वो इंस्पेक्टर हैं मद्रस सेकेंडरी स्कूल में। सेकेंडरी स्कूल में। आगे वहीना। वो आईना उम्मी की, तुम्हारी अम्मी कहाँ है। हम्म। हिया आयदिन हुना, हम्म। वो भी यहाँ है। हम्म। फी तबी तबीयत तबीबतुन फिल मुश- मुस्तफ मुस्तशफी फिल औलादी। फी नहीं पढ़ना, मुस्तशफल। मुस्तशफल शल। मुस्तशफल। हाँ हाँ, इसलिए मैं कहती हूँ मुस्तशफल थोड़ा सा औलाद। पहले रीडिंग करके आया करें तो फिर जल्दी हो जाता है। मुस्तशफल विलादती। और विलादती। यहाँ पे ये ही नहीं है, ही तो इंग्लिश में होता है ना। हिया। ही या। ही या हिया। तबीबतुन, वो क्या हैं? वो डॉक्टर हैं। ठीक है ना? हम्म। फी मुस्तशफल विलादती, कहाँ पर? बच्चों के। अ, बच्चों के बच्चों हॉस्पिटल, के जहाँ बच्चों की हॉस्पिटल में। डिलीवरी होती है ना, यहाँ बच्चे पैदा होते हैं, विलादती। हाँ। उस हम्म। हॉस्पिटल में। अच्छा जी। वमन हाजहिल फताहुल लती माक। और फतातुल्लती फताहुल लती माक माकी माकी। माकी। और वो नौजवान जो तुम्हारे साथ है वो कौन है। हाजी ही से क्या पता चल रहा है? ये मोनस है। ये मोनस है। इशारे से पता चलता है कि आगे मुजक्कर आ रहा है या मोनस आ रहा है। ठीक है। जी। वमन जी। हाजी हिल फतातु, ये नौजवान लड़की कौन है? जी। कौन है? हाजी हिल कौन है। फतातु मुरक्कबे शारी है। हम्म। ये और ये नौजवान लड़की, यंग गर्ल, कौन है? अल्लाह ती, जो वो तुम्हारे जो के, हाँ, जो के तुम्हारे तुम्हारे साथ। साथ है। हाँ। अहिया उख्तुकी, हम्म। क्या वो तुम्हारी बहन है। तुम्हारी बहन है। लाहिया बिन्तु अमीन, हम्म, नहीं अम्मी। अम्मी। अमीन, हम्म, नहीं वो क्या फूफी की लड़की है। मेरे चचा की लड़की फूफी। भी कह सकते हैं ना। अगर हाँ फुप्पी चचा होता है। ना तो फुप्पी तो मुअन्नस होती है ना। हम्म। तो अम्मा ती होता। अम्मा तुन होता है अच्छा। फुप्पी। जी जी। मुर्दा के साथ। ठीक चचा है की ना? लड़की है। और ये हम्म। अम्मुन है। अम्मुन क्या होता हाँ है? चचा होते हैं। चचा। अबू हाँ। के भाई। अबू हाँ। के भाई। तो मेरे अच्छा। चचा की बेटी है बिन बेटी है। अम्मी। मस। ये पूरा मुरक्कबे इजाफी, कंपाउंड मुरक्कबे इजाफी बन रहा है। ये जी मुजाफ है, ये मुजाफिल है, फिर दोबारा ये मुजाफ है और ये मुजाफिल है। इसको कहते हैं जी। कंपाउंड मुरक्कबे इजाफी। पेचीदा। कम्प्लेक्स। जी। ये मुब्तदा है। और हरफ तो जी। हरफ ही होता है, उसको तो शुरू में कुछ भी नहीं। यहां से शुरू करें जुमला, डॉट के बाद ये मुब्तदा है और पूरी ये खबर है। उसके बारे, और हिया की जमीर किधर ये जा रही है? फतातू बिंतु की की तरफ। तरफ। फतातू। फतातु की तरफ। फतातू, यंग लड़की की तरफ जा रही। जी। यहाँ सब मोनस की मस बात हो रही है। देखिए, का नहीं आया, की आया है। सब की जगह पे है। की आ रहा है। असल में ये जो बंदा है ना, ये वाला, ये इससे सवाल कर रहा है। इससे सवाल कर रहा है। कई फहालू जी। की या बिंतु। यहाँ पर इससे सवाल कर रहा है, ये यंग लड़की तुम्हारे साथ कौन है? फिर वो बता रही है कि मेरे चचा की बेटी है। तो ये सारा पहले सलाम किया, सलाम नहीं है यहाँ पे। कई फहालू का या बिंतु कह दिया। सलाम, जाहिर है सलाम भी किया होगा लेकिन यहाँ आया नहीं।
अना बिखैरिन वल्हम्दुलिल्लाह मिन ऐना अंती अंती। अंता नहीं आ रहा, अंती आ रहा है। अंति। हाँ, हालू की आ रहा है, हालू का नहीं आ रहा, क्योंकि लड़की से पूछा जा रहा है ना कि जी। तुम कौन हो। लड़के से पूछा जाता तो कैफा हालू का या वलदू, है ना। कैफा हाँ। हालू का या वलदू होता। अब चूंकि लड़की है, बिंतु है, तो आपने हालू की का है। फिर अना तो दोनों के लिए इस्तेमाल होता है, लड़का भी होता तो वो भी अना ही बोलता, बिखैरिन वल्हम्दुलिल्लाह वो यही बोलता। फिर उसने अगला सवाल किया मिन ऐना अंती, आप कहाँ से हो। लड़के से सवाल करते तो मिन ऐना अंता करते। अना मिन सूरिया, मैं कहाँ से हूँ, सूर्य से हूँ। सूरिया। मस्मू की, आपका नाम क्या है। इसमी, इसमी लड़का होता तब भी इसमी बोलता, ठीक है, जी। मेरा नाम। क्योंकि या और अन्ना दोनों के लिए यूज होते हैं। या और अन्ना जो होते हैं ये दोनों के लिए यूज होते हैं, मुजक्कर के लिए भी और मुन्नस के लिए भी। इसमी आमिनतु, लड़का होता तो इसमी क्या बोलता, नाम क्या होता, उसामा तू। इसमी उसामा तू, लड़की है तो भी इसमी। ऐना अबू की, लड़के से सवाल होता तो ऐना अबू का, आपके अब्बू कहाँ हैं। फिर वो क्या जवाब देता, अबी, अबी हुना। अबी हुना, लड़का भी यही बोलता, लड़की भी यही बोलती, अबी हुना। फिर लड़की ने भी यही बोला, लड़का भी यही बोलता, अबी हुना। तो ये हमने पढ़ा है, तो इसमें आपका सब मुअन्नस के बारे में। हाजी हिल फतातू, यंग लड़की। तबीबतुन, तबीबुन नहीं आया, ठीक है ना। तो इस तरीके जी। से फिर जमीर भी चेंज हो जाती है साथ। अगर तबीब होता तो हुआ होता, हुआ तबीबुन फी मुस्तशफल विलादती, है ना, इस तरीके से होता। अब ये बच्चों का हॉस्पिटल है, जहाँ बच्चे पैदा होते हैं, तो वहां पे तो फीमेल डॉक्टर्स होती हैं ज्यादा। तो तबीबा तुम आया है, तो ये इस तरीके से हमने पढ़ा है। आपने कहाँ तक पढ़ा था, अम्मू की यहाँ तक पढ़ा। जी। मसमुहा, यहाँ से मसरूहा। उसका नाम क्या है। हम्म। अब इस्मुहा उस, फातिमा हाँ, थी। माँ इस्मुहा, उसका नाम क्या है, किसका नाम पूछ रहे हैं यहाँ पे। वो चचा की लड़की का। लड़की का पूछ रहे हैं, चच्चा का नहीं पूछ रहे। हम्म, अगर नहीं, चच्चा का चचा की पूछ रहे लड़की होते का। तो माँ इस्मु हु होता, ये होती जमीर। हाँ से पता चल रहा है कि वो बच्ची के बारे में सब। अगर आपका माँ इस्मु हु होता तो हु की जमीर इसकी तरफ जाती, चच्चा के बारे में। तो अभी फिर जी। चच्चा का नाम बताना पड़ता है, अभी बच्ची के बारे में हा जमीर आई है, तो वो आप इस्मुहा फातिमा। इस्मुहा फातिमा तू। तो ये क्या बनेगा और ये क्या बनेगा। इस्मुहा ये मुब्तदा बनेगा, और ये फातिमा तू ये खबर क्या बनेगा, बनेगा, खबर फातिमा बनेगी। तू। खबर। हाँ, खबर। खबर बनेगा, ठीक है। और जी। अहिया, आगे क्या है। रहिया जमीलतु की, हम्म। क्या, क्या वो अम, आपकी क्या दोस्त हैं। हम्म। अहिया जमीला तू, क्या वो आपकी क्लासमेट है। अच्छा। फातिमा के बारे में पूछा जा रहा है ना, क्या वो आपकी क्लासमेट है, जी। ठीक है। ला अना, ला अना फिल जाहिर है वो मदरस। छोटी बच्ची है, और तो उसकी क्लासमेट कैसे हो सकती है ना। जी। तो फिर वो क्या जवाब दे रही है, ला, नहीं। ला अना अना फिल अना फिल मदरसतिल मुतमज्जिद वसीतती, ठीक है। मुतवस्सितती, मुतवस्सितति मुतवसत होता है ना, मुतवस्सितति। हम उम्मत हाँ। वसत है ना, हम्म, दरमियानी, मिडल, है ना। तो जी। मुतवस्सितती का मतलब है मिडल। तो ये आपका मौसूफ है, और ये उसकी सिफत आ रही है, मिडिल स्कूल। मिडिल स्कूल में। वही या वही फिल है मदरसतिस फिल मदरसति सानिवियती, सानी, और वो सेकेंडरी स्कूल में है। सेकेंडरी स्कूल। मुतवस्सित मिडल होता है, और ये होता है। चलें, आप अभी माइक दे दें किसी और को। आमना है, और कौन आया था नेक्स्ट, कौन पढ़ना चाह रहा है। जिसको प्रैक्टिस करनी जल्दी से आ जाए। बजी मैं पढ़ लेती हूँ। आ जाए। हम्म, आगे तो आसान आ रहा है, मैंने ये जुमला उनसे पढ़वा लिया, आप दोबारा से इसको पढ़ लें। जी।
لا أنا في المدرسة المتوسطة وهي في المدرسة الثانوية. ثانویہ، नहीं أنا ثانویہ، ثانوية. ویہ ویہ، ٹھیک ہے نا. ایک ثانوی جی ہوتا ہے، ثانوی، ثانویہ. اور متوسطتی، متوسطة. وسیطتی، پریکٹس کیجیے گا آ جائے گا، جی اور نہ بھی آئے تو کچھ ثانوية مسئلہ نہیں. متوسطة. اچھا، ہم جی نے کون سا یوز کرنا ہے اس کو؟ اللہ کا. اللہ کا أخت. ہم، اللہ کا کیا تمہارے لیے اختن بہن تمہاری کیا بہن ہے. تمہاری کوئی بہن ہے؟ جب نکرہ ہاں اسم کیا ہوتا ہے تم. نا، نکرہ اسم ہوتا ہے تو کوئی کا ترجمہ کرتے ہیں. کیا تمہاری کوئی بہن ہے؟ اچھا ڈو تو یو ہیو اے تمہاری سسٹر؟ لا نہیں ماں لی اختن نہیں میرے لیے کوئی بہن میری کوئی بہن نہیں ہے. میری کوئی بہن نہیں ہے. ٹھیک ہے. ہاں الاکی اخن کیا تمہارا کوئی بھائی ہے. ہم، نعم ہاں لی اخن کبیر وہو طالب بالجامعۃ. ہم، ہاں میرا بھائی ہے میرا بڑا بھائی ہے اور وہ جامعہ میں یعنی یونیورسٹی میں طالب علم ہے ہم. اسٹوڈنٹ ہے. ٹھیک ہے، میرا ایک بڑا ومن بھائی ہے. ایک اخون کا ترجمہ کیا اچھا کریں ایک گے؟ بجے ایک یا کوئی. ایک بھائی. اب ایک یہاں پہ کیا تمہارا کوئی بھائی ہے، تو اس کا جواب یہی ہوگا نا، میرا ایک بھائی ہے، بڑا بھائی ہے. جی ٹھیک ہے. ومن حازت طفلو. ومن حاضت جی ومن حاضت طفل الذی معکی ہم، ومن اور کیا وہ اجی طفل کو کیا ہوگا. بچہ، طفل کی چھوٹا بچہ ہوتا ہے نا، اچھا طفل، چائلڈ. اچھا بچی کو کیا کہیں گے؟ چھوٹی بچی کو کیا کہیں گے؟ طفلتو طفلتو ہو طفلتو. جائے گا. ٹھیک ہے نا. جی پھر طفلتو کے ساتھ حاضی ہی آئے گا. طفل ہے، جی بچہ ہے، تو حاضہ آ رہا ہے. من تو سبھی جی کے لیے یوز ہوتا ہے، بچی ہو چاہے بچہ ہو، من ماں سب کے لیے یوز ہوتے ہیں. تو وہ من ہم، حاضت طفلو، کون ہے، اور کون ہے یہ بچہ، ماں الذی کا ساتھ تیرے. ماں کی. جی جو تمہارے ساتھ ہے. پہلے اس نے کیا کہا تھا؟ من حاضل، اس نے چھوٹی بچی کا پوچھا تھا نا، حاضی الفتاة جی تو پوچھا تھا پہلے. اب بچے کے بارے میں پوچھ رہا ہے. ہو وابنو. وہ وابنو اخی ہم، وہ میرا بھائی ہے. میرے بھائی کا ابن بیٹا ہے. بیٹا. میرے بھائی کا بیٹا، تین ورڈ ہے نا. جی میرا بھائی ہے تو نہیں ہو سکتا نا، جی میرے باجی وہ سوچ بھائی کا ابن کو بیٹا ہے. جی بیٹا بھی ہے نا. تو یہاں دو جی مرکب اضافی بن رہے ہیں. میرا بھائی ایک مرکب اضافی ہو گیا، اور بھائی کا بیٹا اخی ایک جی مرکب اضافی. یہ جی مڈل والا جو ہوتا ہے، یہ کامن ہوتا ہے دونوں کی طرف. اس کا مضاف بن رہا ہوتا ہے، پہلے والے کا مضاف الیہ بن رہا ہوتا ہے، اور دوسرے والے کا مضاف بن رہا ہوتا ہے. یہ مڈل میں آتا ہے. جی باجی. صحیح ہے. مسموح. جی اس کا نام کیا ہے. اس کا اسمہ نام کیا ہے؟ سعد اس کا نام سعد ہے. ہم، ام کی فی البیت الآن ہم، کیا ام کی تمہاری ماں ہم. گھر میں ابھی ابھی گھر میں ہے. الآن یعنی ابھی آئے گا نا. ہاں، جسٹ نو، یعنی ابھی تمہاری یعنی کیا امی ابھی گھر میں ہیں؟ لا. جی کتنے لا سارے سوال نہیں. کر لیے اس نے. لا. جی ذهبت ہاں. ذهبت إلى المستشفى. ہاں، کیونکہ وہ ڈاکٹر ہے نہیں نا. ابھی وہ ہے نا. ہاں جی وہ وہ ہاسپٹل گئی. کیا کہتے ہیں ہاسپٹل گئی ہے. ہاسپٹل گئی. مستشفی کو مستشفی پڑھنا ہے، ٹھیک ہے. جی ابھی سے مستشفى. عادت ڈال ہے، مستشفی ہی نہیں پڑھنا. جی باجی. یہ موسیٰ کی طرح ہے نا. اور موسیٰ عربی میں کیسے جی باجی. لکھتے ہیں؟ ہماری اردو میں تو موسیٰ اس طرح لکھتے ہیں، وہ تو ہم پڑھ لیتے ہیں اس طرح، ہے نا. لیکن عربی میں جی موسیٰ جو ہوتے ہیں نا، آپ قرآن میں دیکھیں گے، عربی قرآن میں اس طرح موسیٰ لکھا ہوتا ہے. کیونکہ ان کو پتا ہوتا ہے یہاں سے پہلے زبر آ جائے تو کھڑی زبر پڑھتے ہیں.
हमारी तो सलमा पे भी खड़ी जबर लगी होती है, हर जगह बुशरा पे लगी होती है, जो भी लफ्ज आता है उसमें लगी होती है। लेकिन अरब लोग नहीं लगाते, वो या से पहले जबर लगा देते हैं। उनको पता होता है या से पहले जबर आए तो खड़ी जबर पढ़नी है। मुस्तशफा। आप देखें, जब इस तरह का लफ्ज जो अलिफ पे खत्म होता है ना लफ्ज, तो मैंने बताया था उसके पीछे हरफ जर आ जाए तो वो उसके नीचे जेर भी नहीं आती। समझ जी आई? जी बाजी। जो अलिफ पे खत्म होता है ना, कनाडा, अना मिन कनाडा, मैं कनाडा से हूं, तो कनाडा की पीछे जेर आई मिन की वजह से। अना फी कनाडा, तो नहीं आती ना, क्या जी आती है बाजी। जेर? अना मिन नहीं बाजी, नहीं। ऑस्ट्रेलिया। तो जो लफ्ज भी अब यहाँ पे देखें अलिफ पे खत्म हो रहा है ना, आवाज साउंड क्या आ रही है? मुस्तशफा। तो जो भी जी अलिफ पे खत्म होगा नीचे जेर नहीं आएगी, ये याद रखना है आपने। और बाकी सबके नीचे आएगी। अलिफ लाम आ जाए तो सबके नीचे जेर आएगी। अलिफ लाम जिसके ऊपर भी आएगा नीचे जेर आएगी। एक जेर आएगी, सिवाय इसके कि आखिर में अलिफ आ जाए। अच्छा, जी अब एक दो सवाल आप कर लें, बाकी मैं किसी और को बुलाती हूँ, पढ़े। बाजी। कैफा हालुका या अभी। हम्म, अ, तुम कई सॉरी, तुम्हारा क्या हाल है? या एम, अभी मेरे अबू। तो आपका कहेंगे ना। मेरे अब्बू। जी अब्बू हैं तो आपका कहेंगे, अम्मी हैं तो आपका कहेंगे, ठीक है ना। जी अगर जी। जैनब है आपका तो वो क्या हाल है? आपका क्या, अभी जी आप, तुम्हारा क्या, फिर आप तुम्हारा भी कह सकती हैं, लेकिन अम्मी अब्बू के लिए जी। आप। तो आप भी मतलब होता है। अब देखें, यहाँ का आया है, यहाँ की आया है, इसकी वजह क्या है? बाजी, ये जमीर वो अब्बू के लिए, मेल के लिए जा रही है ना, तो वो हाँ, नीचे आगे अब्बू है ना, अम्मी के लिए, मुखातिब अब्बू फीमेल हैं। के लिए। और यहाँ पे जी। मुखातिब अम्मी हैं, तो इसलिए की आ रहा है। जैसे आप किसी को जजाकिल्ला बोलते हैं तो मुखातिब कौन होता है? मुअन्नस होती है ना। आ, हम्म, मोहनस जी। तो बिल्कुल इस तरह। और ये जमीर जो है, ये है भी मुखातब की जमीर है। सामने वाले बंदे को बोलना ना तो का या की बोलते हैं। सही जी है। का की का लफ्ज ठीक। इस्तेमाल। कई फहालू का कई फहालू की, तुम्हारा क्या हाल है। कि अगर हमने पूछना हो थर्ड पर्सन में, किसी का पूछना हो कि उसका क्या हाल है, किसी थर्ड बंद पूछना है किसी का, जो बंदा मौजूद कई नहीं है। फहालू हूँ, हूँ। यानी जो मौजूद है, हाँ, वो और बहुत वो तो सारे हो हों हो तो गया ना। कैफा हालू होम, है ना। हम, हाँ, अगर कई दो बंदे फहालू हों हम, तो कैफा हालू हुमा, हालू उन हुमा। दोनों का क्या हाल है, सामने वाले का। अब अपना तो हाल नहीं जी। आप पूछ सकती ना। कैफा हाल ली, मेरा हाल क्या है, ये तो नहीं पूछ सकती ना। तो जी मुतकल्लिम का हाल नहीं होता। गैब का हाल पूछ सकते हैं, और मुखातब का हाल पूछ सकते हैं। मुखातब के आपके सामने ही खड़ा है ना। अगर बहुत सारे हैं तो जी कैफा हालुकुम कह देंगे, है ना। और अगर जी बच्चे। एक है तो कैफा हालू का कह देंगे। एक लड़की है तो कैफा हालू की कह देंगे। बहुत सी लड़कियां सामने औरतें हैं तो आप कहेंगे कैफू हालू कुन्ना। कई फहालू हु, कुमा। हम्म, और हम्म, बहुत सी हैं, ठीक है, दो होंगी तो कुमा। हाँ, और कुमा हो जाएगा। तो ये छोटी छोटी चीजें हैं ना, अगर तो अभी आपको जरा स्टेप बाय जी स्टेप लेके चल रहे हैं ताकि सब सीख सके ना। तो कई फहालू जी का, या अभी आपका क्या हाल है ए मेरे अब्बू। तो अब क्या करेंगे, जवाब क्या देंगे? अ, आना। अब्बू जवाब देंगे ना। जी। हम्म, तो क्या जवाब देंगे? अ, आना अना, मैं, अल्हम्दुलिल्लाह। बिखैरिन। बिखैरी का। बी भी अपनी तरफ से लगाते हैं। अना जी। बिखैरिन। आगे क्या आना आएगा? बिखैर। कोई और भी जवाब दे व सकता है। अल व वल, अल्हम्दुलिल्लाह। वाह अल्हम्दुलिल्लाह नहीं है, ये हमजा जो है अल्हम्दुलिल्लाह ना, ये वसली है। वल्हम्दुलिल्लाह। ये हमजा वसली है, जी बच्चे। असली नहीं है, तो ये वल बन जाएगा। यहाँ पे जाके मिलाएंगे, ये हमजा अपनी हरकत गिरा देगा। जो हरकत जी गिरा बच्चे। देता है, खाली हो जाता है, उसको नहीं पढ़ा जाता। वल हमदुलिल्लाह। वाह अल्हम्दुलिल्लाह नहीं कहेंगे। ये तो पता है ना। जी हम्म, जी बाजी, पता है, वो वैसे पता है। कोई क्या बात नाम नहीं, है। माइक पे वैसे ही बता। तो अच्छा, उसके बाद जी कैफा हालू की या उम्मी, तो वो भी यही जवाब देंगी।
अम्मी नहीं बोलेंगे, जी अम्मी उर्दू में होता है जी उम्मी। उम्मी। उम्मुन से बना है ना। जी अच्छा, तो उम्मुन का मतलब होता है जड़। पौधे की जो जड़ होती है ना, उसको असल को बोलते हैं उम्मुन। तो माँ असल होती है, फिर बच्चे होते हैं ना। तो ये है उम्मुन जी। से बना हुआ। उम्मुन, या जवाब क्या देंगी? अना बिखैरिन अना वल्हम्दुलिल्लाह। बिखैरिन वल्हम्दुलिल्लाह। ये याद कर लें जुमला, अना बिखैरिन बिखैरिन वल्हम्दुलिल्लाह। वल्हम्दुलिल्लाह। इतना तो याद होना चाहिए अरबी पढ़ के ना, वल्हम्दुलिल्लाह, लिल्लाही। ये तो अल्हम्दुलिल्लाह तो आप हर वक्त बोलते हैं, तो वल्हम्दुलिल्लाह ही, तमाम तारीफें अल्लाह के लिए। अना बिखैरिन, मैं, आई एम फाइन। और फिर आगे क्या? ऑल प्रेजेस टू तो अल्लाह, अल्लाह सुब्हानहू व तआला। अल्लाह के लिए। अच्छा, नंबर 3। जी। अई नबनु की या जैनबू, तुम्हारा भाई कहाँ है ए जैनब। भाई, नहीं सॉरी बाजी, वो तो उख्त हो गया। कोई अखी बात। हो गया, अखी होता भाई। सॉरी। ओह, अखुन होता है ना भाई। हाँ वो अखून होता, सही बात है। हाँ, अब क्या कहते हैं, ये होगा बेटा होगा फिर बेटा। इबन। हाँ, आपका बेटा। हाँ आपका आपका बेटा बेटा कहाँ कहाँ है? है ए जैनब। ए जैनब। अब जैनब ज़हबा आई ना, इलल मुखातब मस्जिद। जैनब है ना। जी। जैनब से खिताब है तो की आ रहा है। जी अगर बेटी। यहाँ कोई लड़का होता, उसामा होता, तो फिर इब्नु का। फिर का आ जाता। हाँ, जी। तो तुम्हारा बेटा कहाँ है या जैनब, वो ए जैनब। अब वो क्या बता रही है? ज़हबा इलल मस्जिदी, हाँ, वो मस्जिद की तरफ गया है। वो मस्जिद की तरफ गया है। इलल जी। मस्जिदी। जहाबा, जहाबा क्या है? इस समय फेल है, ज़हबा हर्फ है। वजी, वजी ज़हबा फेल है। फेल है। अब इस हर फेल जब भी देखे ना, उसका फाइल ढूंढने हैं, उसको करने वाला कौन है। फेल ऐसे ही नहीं हो जाता, लाजम उसका करने वाला होता है, या अल्लाह सुब्हाना व तआला होते हैं, या दुनिया में कोई होता है उसको करने वाला। तो इस फेल का करने वाला कौन है? वजी वो कौन गया है, उसका बेटा कौन गया है? ही की ज़मीर है इसमें। हाँ, इसमें कौन सी जमीर है? हुआ हुआ की ज़मीर। हुआ है, क्योंकि जहाबा है ना, तो हुआ है। जी बेटी। तो ये हुआ की जमीर किधर जा रही है? उसके बेटे की तरफ। बेटे की तरफ, क्योंकि बेटे के बारे में सवाल हुआ है और वही गया है। अगर जी जैनब की तरफ होती तो जहाबत आता है यहाँ पे, और फिर हिया जमीर होती है उसमें। ये मुश्किल नहीं है, जी आसान है। ठीक है ना। जहाबा होगा तो लड़के के लिए हुआ जमीर होगी, कि उसकी तरफ जा रही होगी। और जहाबत आ गया यहाँ पे, तो यहाँ आमिन बिंतु के बारे में सवाल हो रहा है ना। तो जी अब यहाँ पे हुआ की जमीर तो नहीं हो सकती ना, बिंतु की तरफ थोड़ी हुआ की जाएगी। वो तो इब्न की तरफ जा रही है। तो यहाँ पे फिर हिया जमीर होगी, और वो आपकी बिन की तरफ जा रही है। वो, अब दोबारा से देखें, जी आप कहते हैं जहाबत बिनती इलल मदरसती, जुमला कितना बड़ा हो जाता। आप कहते जी जहाबत बिनती, बिनती की बजाय आप क्या ले आए हैं? बिनती की तरफ अंदर वाली जमीर आप लौटा रहे हैं। इसके अंदर एक जी जमीर है, इसके अंदर एक जमीर होती है, पहले और चौथे सिरे के अंदर, जो कि पीछे लौट रही होती है। और पीछे वो, उसका जिक्र हो चुका होता है। अगर पीछे इब्न जी का और बिन का जिक्र ना होता तो यहां पर आ जाता, यहां पर ये इब्न जी आ जाता और बिन्त आ जाती। ठीक है। अब जी चूंकि बेटी। पहले जिक्र हो चुका है, जमीर का मतलब ही क्या होता है? जमीर का मतलब होता है छुपी हुई चीज। और उसमें क्या छुपा होता है? जमीर के अंदर, हमारे अंदर भी तो एक जमीर है ना, है ना। जी जमीर होता है छुपी जी हुई चीज, जिसको कोई नहीं जानता। हमारे जमीर के बारे में क्या है, हमारे दिल में क्या है, वो हम जानते हैं, अल्लाह जानता है। ठीक है। अब जमीर जो होती है, वो, उसमें इसम छुपा होता है।
اور آپ نے دیکھنا ہوتا ہے کہ اس ضمیر کے اندر جو ضمیر آ رہی ہے، اس کے اندر ذہبہ میں ہوا آ رہی ہے، ذہبت میں ہی آ رہی ہے، اس میں کون سا اسم چھپا ہوا ہے، یعنی وہ کدھر ریفر کر رہی ہے؟ تو ہوا کی مذکر کی ہے تو زینب کی طرف تو نہیں کرے گی، ابن کی طرف کرے گی، اور ذہبت میں ہی یا مؤنث کی ہے تو وہ بن کی طرف کرے گی. ٹھیک ہے. اچھا، جی ذہبت باجی، الی المدرستی، وہ کہاں گئی ہے؟ مدرسہ گئی ہے. مدرسہ کی طرف. جی صحیح ہے. تو اس طرح جملے چھوٹے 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 جملے بناتے ہیں. اب انہوں نے خود ہی جواب دے، ان دو کے جواب نہیں دیے نا، کیونکہ اتنے کامن سوال تھے کہ وہ مشکل نہیں تھے. جی تو یہاں پہ آپ کو جملہ فعلیہ پڑھایا جا رہا تھا، اس لیے انہوں نے آپ کا کیا کر دیا، آپ کو سکھا دیا کہ جملہ فعلیہ میں جواب دینا ہو تو ایسے دیتے ہیں. یہ تو انا بھی خیر الحمدللہ جملہ اسمی ہے، اس میں تو کوئی فعل آیا ہی نہیں. یہ مبتدا ہے، یہ جی خبر ہے، واو ہے اور کے لیے، اور پھر یہ بھی مبتدا ہے یہ بھی خبر ہے. وہ تو جملہ اسمی ہی بن رہے تھے دونوں، واو سے پہلے والا بھی، واو کے بعد والا بھی. ابھی ان کا جواب جو تھا وہ جملہ فعلیہ میں آنا تھا، تو انہوں نے آپ کو بتا دیا کہ اس طریقے سے جملہ فعلیہ میں جواب دیتے ہیں. این ابن کی یا زینب ذهب الى المسجد. اب ذهب ابنی نہیں کہا آگے، اس کی ضمیر کو لوٹا دیا ادھر، تاکہ قرآن اس لیے تو عربی زبان میں نازل ہوا ہے نا کہ اس کے اندر ضروری چیزیں جو انڈرسٹوڈ چیزیں ہوتی ہیں ان کو غائب کر سکتے ہیں بیچ میں سے. اب دیکھیں ذہبہ ایک ہی ورڈ ہے، اس کے اندر ہی فائل بھی آ رہا ہے. جی تو ابنو کی لانا نہیں پڑا، ابنی نہیں لانا پڑا یہاں پہ. میرا بیٹا گیا ہے مسجد، تو اس کے بغیر بھی میننگ سمجھ آ رہا ہے. اب دیکھیں یہاں پہ یہ آپ کا جار مجرور ہے، یہ متعلق ہوتے ہیں نا جار مجرور، ہے نا، اور یہ الحمد مبتدا ہے. یہاں پہ خبر کو نکال دیا گیا کیونکہ بات سمجھ میں آ رہی ہے. جیسے میں آپ کو بتاتی ہوں، ایک جملہ بتاتی ہوں، حامد فی المسجدی یا فی البیتی یا فی الغرفتی، کچھ بھی کہہ دیں. ٹھیک ہے. اب عربی زبان میں کیا ہوتا ہے، بات سمجھ آ رہی ہے نا آپ کو، ہے جی نا، جی جی باجی. کمرے میں ہے. جی تو یہاں سے موجود ان کو ہٹا دیا گیا ہے. مبتدا کے بعد خبر آنی تھی نا، اس کو ہٹا دیا گیا ہے جی کیونکہ بات سمجھ میں آ رہی ہے. اگر ہم یہ کہیں کہ حامد موجود پھر تب بھی مطلب یہ ہوگا حامد پھر غرفتی میں بھی وہی مطلب ہے. تو کیا ضرورت ہے موجود لانے کی جب بات سمجھ آ رہی ہے؟ تو یہاں پہ بھی ہمیں ذہبہ الی المسجد میں ہمیں بات سمجھ میں آ رہی ہے، کیونکہ جی ذہبہ کے باجی. اندر ایک ضمیر ہوتی ہے، ذہبت کے اندر بھی ایک ضمیر ہوتی ہے. تو وہ ضمیر کدھر جا رہی ہے؟ وہ ابن کی طرف جا رہی ہے، وہ ہی یا ادھر جا رہی ہے، تو پھر بات سمجھ میں آ گئی. تو کیا ضرورت ہے کہ ہم یہاں پہ پھر ذہبہ ابنی کہیں، میرا بیٹا گیا ہے مسجد، میرا بیٹا لکھنے میں کتنا ٹائم لگے گا، بولنے میں پھر قرآن کا والیوم کتنا بڑا ہو جاتا. تو اللہ تعالیٰ نے فضول چیزیں، جب میننگ چینج نہیں ہوتا، بات سمجھ میں آ رہی ہوتی ہے، تو اللہ تعالیٰ نکال دیتے ہیں. اس کی ایک اور مثال میں آپ لوگوں کو دیتی ہوں. میں آپ کو مثال دیتی ہوں، آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ کیسے اللہ تعالیٰ جو ہے نا قرآن مجید میں اس کا والیوم اتنا چھوٹا کر دیا ایک کتاب کی شکل میں، ورنہ بہت بڑا ہوتا. اگر اللہ کی نہ لکھی ہوتی اور عربی زبان میں ہوتی تو بہت بڑا والیوم ہوتا. جیسے میں آپ کو مثال دیتی ہوں، خلقہ، خلقہ کا کیا مطلب تھا؟ سب کو پتا ہوگا. خلقہ باجی پیدا کیا. پیدا پیدا کیا. کیا. ہاں. پیدا کس کی. اب اب یہ خلقہ ہے، ٹھیک ہے، اور جی یہ فعل ہے، ماضی ہے مضارع ہے؟ باجی یہ فعل ماضی ہے. ماضی ہے. یہاں ماضی پہ زبر بھی ہے اور یہاں پہ علامت مضارع بھی نہیں آ رہی، یا تا الف نون یا، تو یہ ماضی ہے. پیدا کیا اللہ نے، اللہ نے، تو فائل کیا ہے؟ اللہ ہے نا. اللہ. کام کرنے والے جی کون ہے؟ اللہ ہے. اور کس کو پیدا کیا؟ وہ کیا ہے؟ الانسان. انسان. نہ، یہ مفعول ہے نا، اس جی پہ پیش نہیں لگانی ہے. اگر اس پہ پیش لگا دیں گے تو دونوں فائل بن جائیں گے. تو جو فائل ہوتا ہے اس میں ہمیشہ پیش آتی ہے، اور جو مفعول ہوتا ہے، جو آبجیکٹ ہوتا ہے، مفعول ہوتا ہے، اس پہ زبر آتی ہے ہمیشہ. اب ترجمہ کیا ہوگا؟ پیدا کیا اللہ نے انسان کو. ٹھیک ہے، یہ ہو گیا نا. جی باجی.
ابھی اسی کو اگر ہم نے کہا اس نے پیدا کیا انسان کو، ہے نا، اللہ نکال دے تو ہوا جی ضمیر کیا ہو جائے گی؟ اس نے پیدا کیا. یہ اللہ ہم شروع میں ادھر آ جائے، پہلے آ جائے اللہ، اور پھر دوبارہ سے اللہ کا نام لانے کی ضرورت نہیں ہے. خلق الانسان بھی کہہ سکتے ہیں، اللہ جی خلق الانسان. تو اب یہ پہلے آ گیا ہے نا، اللہ جی پہلے آ گیا ہے، جیسے یہاں پہ ابنو اور بنتو آ گیا تھا. تو پھر ہم نے کیا کیا، اس کو دوبارہ اللہ کو لانے کی ضرورت نہیں. پھر آپ اس کی ضمیر جو ہے نا خلق کی، وہ اللہ کی طرف لوٹ سکتی ہے، لوٹ رہی ہے. بلکہ آپ یہاں پہ دوبارہ جی لانے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے. یہ پھر آپ کہہ سکتے ہیں اللہ خلق الانسان، اللہ اس نے پیدا کیا. ہوا ضمیر کا ترجمہ کیا کریں گے؟ اس نے پیدا کیا. اس نے پیدا جیسے یہاں کیا پہ وہ جی گیا ہے، ذہابہ کا مطلب وہ گیا ہے مسجد. اس نے پیدا کیا انسان کو. ترجمے میں تو کوئی فرق نہیں آیا. لیکن اب کیا بن گیا ہے یہ اب کیا بن گیا ہے؟ اس بس جملے کو یہ آپ دیکھیں الگ تو یہ مبتدا بن گیا، اور جی یہ والا آگے والا خبر بن گئی. اللہ کی خبر آ جی رہی ہے، اللہ مبتدا، خلق الانسان، اس نے پیدا کیا انسان کو. دوبارہ سے اللہ لانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. تو اس طریقے سے پھر یہ عربی زبان میں آپ کے چینجنگ ہوتی رہتی ہے. اب یہاں پہ نا جب جملہ فعلیہ سے اسمیہ بنایا نا ہم نے، ایک تو فعلیہ، پہلے جملہ ہمارا فعلیہ تھا خلق اللہ الانسان، اس میں زور نہیں تھا، پیدا کیا اللہ نے انسان کو. لیکن جب میں نے اللہ خلق الانسان کہہ دیا، اللہ ہی وہ ہے جس نے انسان کو پیدا کیا. جب جملہ اسمیہ میں زور زیادہ ہوتا ہے، جملہ فعلیہ میں زور کم ہوتا ہے، اس لیے ہمیں جملہ فعلیہ کو جملہ اسمیہ میں چینج کرایا جاتا ہے. اس کا ایک طریقہ ہوتا ہے، وہ جو فائل ہوتا ہے اس کو اٹھا کے شروع میں لے آتے ہیں، تو وہ پھر مبتدا بن جاتا ہے. اور آگے خلق اللہ الانسان کیا بن گیا؟ خلق الانسان کیا بن گیا؟ وہ اس کی خبر بن گئی. تو بہرحال یہ میں ایک مثال دے رہی تھی آپ کو. تو اس طریقے سے پھر قرآن کا والیوم چھوٹا ہو گیا. اچھا، ابھی کون پڑھے گا آ کے؟ یہ پڑھ لیا آپ نے، ذہبت. تو یہ آپ کا جی مذکر ہے اور یہ مؤنث ہے. جس طرح آپ کا اسم مذکر ہوتا ہے نا، مؤنث ہوتا ہے، اسی طرح فعل بھی مذکر ہوتا ہے، مؤنث ہوتا ہے. اسی طرح آپ کے ضمائر بھی مذکر اور مؤنث ہوتے ہیں. ہوا مذکر ہے، ہیا مؤنث ہے. فعل ذہبہ مذکر ہے، ذہبت مؤنث ہے. اور ابن اسم مذکر ہے، اور بنتو جو ہے یہ میں. پھر اس کے ساتھ اشارے جو آتے ہیں وہ بھی مذکر کا آتا ہے، مؤنث کا آتا ہے. ضمائر جو آتے ہیں وہ بھی مذکر مؤنث کے آ رہے ہیں. چلیں آگے آ جائیں، کون پڑھے گا بھی؟ چلے ہم پڑھتے ہیں بس۔ آ جائیں آ جائیں. السلام علیکم۔ وعلیکم السلام. یہ نا چھٹی نہ لیمن کیا کریں، ہا- چھٹی نہ کیا نہیں، کریں. میں چھٹی نہیں کرنے کا ارادہ تھا، وہ مہمان آ کے بیٹھ گئے تھے نا، ان کا جانے کا انتظار کر رہے تھے، اچھا ٹھیک ہے، صحیح. کلاس جوائن کرنے۔ اوکے. ہاں جی۔ لیمن هذه الساعة الجمیلۃ، ہوں یہ خوبصورت گھڑی کس کے لیے ہے؟ ہوں. آہیا لکی یا فاطمہ تو، کیا وہ لکی، مس لکی کا معنی تم؟ تیرے لیے. لام، لام کا مطلب، لام جو ہوتا ہے نا یہ لی ہوتا ہے. لی کا جی مطلب کیا ہوتا ہے؟ للہ. لی، لی کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ ایک اور نیا حرف جر آپ سیکھ رہے ہیں نا، لی. جی لی، لیے لیے، لیے فور، کے ہے لیے نا، فور لیے. جی اب یہ لا بن گیا ہے یہاں پہ، کیونکہ اگر لی کا کہتے تو برا لگتا نا، پڑھنا بھی مشکل ہوتا ہی یا لی کا، ہے نا. تو اللہ تعالیٰ نے جب اس کو جی ضمیر کے اوپر لایا، ضمیر کے اوپر، تو اس کو لا کر دیا. لی جی جو حرف جر لیے ہوتا ہے، جب وہ ضمیر سے پہلے آتا ہے، یہ ضمیر ہے نا، پروناؤن ہے نا. جی جی اب اس سے پہلے جب آئے گا تو وہ لی کا نہیں آئے گا، وہ کیا آئے گا؟ لا آئے گا، سارے ضمائر کے ساتھ. اب جی یہ من ضمیر تو نہیں ہے نا؟ نہیں من ضمیر ہے؟ نہیں، من تو ضمیر نہیں ہے، وہ تو نہیں اسم ہے. کون؟ اس اسم و استفہام ہے. تو اس کے ساتھ وہ لی ہی ہے. اللہ کیا ہے؟ اللہ اسم ہے نا، جی اس کے ساتھ وہ لی ہی رہتا ہے. اسم کے ہوں ساتھ لی رہے گا،
جیسی من کے اچھا ساتھ بھی اسی طرح للکافرین للمتقین سارے اسم میں لی رہے گا. جیسے ہی ضمیر پہ آئے گا لی تو وہ کیا بن جائے گا؟ پھر لی نہیں رہے گا، لا رہے گا. کتنی ضمیریں ہوتی ہیں ٹوٹل؟ مجھے بتائیں کتنے پروناؤنز ہوتے ہیں ٹوٹل؟ ٹوٹل کتنے پروناؤنز ہوتے ہیں؟ 14 حروف جارہ کی بات نہیں کری، پروناؤنز کی بات کریں. 14 ہوتے ہیں. ہاں 14 ہوتے ہیں. ہمارے ہاتھ میں کتنے ہیں خانے بنے ہوئے؟ دیکھیں چھوٹی چھوٹی جو نشان لگے ہوئے ہیں انگلیوں میں، لیفٹ ہینڈ رائٹ ہینڈ میں کتنے ہیں گنے؟ ایک 14 انگلی میں 3، دوسری میں 14 ہیں 3، پورے. تیسری میں 3، چوتھی میں 3، 12 ہو گئے. اور تھم میں جی کتنے ہیں؟ 2 2 ہیں. 14 ہو گئے. ضمیریں بھی 14 ہی ہوتی ہیں. تو 14 ضمیروں کے اوپر جب یہ جائے گا لی تو یہ کیا بن جائے گا؟ لا. لا بن جائے گا. اچھا اب ان 14 ضمیروں میں سے ایک بدماش والی ضمیر ہے یا، یہ ہمیشہ تنگ کرتی ہے ہمیں. یہ کہتی ہے میرے پیچھے لا نہیں لگانا، مجھے پیچھے اپنے پیچھے یا کو ہمیشہ اپنے سے پہلے. دیکھیں اردو میں بھی دا دی، یا سے پہلے کیا زیر ہے، نانی ہے نا، چاچی. واٹ ایور یا کے اوپر ختم ہوگا نا لفظ اس کے پیچھے زیر آئے گی. تو جب اس کے پیچھے لی آیا تو اس نے کہا کہ مجھے پیچھے زیر ہی چاہیے، مجھے لی ہی چاہیے، مجھے لا نہیں چاہیے. حالانکہ یہ پروناؤن ہے نا، ضمیر ہے نا، 14 ضمیروں میں سے یہ ایک ضمیر ہے یہ. لیکن یہ کہتی ہے کہ مجھے کیا چاہیے؟ اپنے سے پہلے زیر ہی چاہیے. باقی ضمیروں پہ آپ جتنی بھی ضمیریں ہوں گی آپ سب پہ دیکھیں گے کہ وہ لا لا لا. ہو ضمیر ہوتی ہے نا، اس کے پیچھے لی ہوتا ہے یا لا ہوتا ہے؟ مجھے بتائیں. لی ہو لا ہوتا ہے یا اللہ ہو ہوتا ہے؟ لاہو. لاہو. اسی طرح آپ کی ہو کے بعد اور کون کون سی ضمیریں آتی ہیں؟ ہما آتی ہے، ٹھیک ہے، ہوم آتی ہے. اب ان سب کے پیچھے کیا آئے گا؟ لی ہما، لی ہوم. سب سوری یہ ضمیریں ہیں، جی ضمیر. لا آئے گا. لا لا آئے لاہم گا، آئے گا. لاہما لا لا. ہما آئے گا اور یہاں پر سب کے اوپر. لیکن جب یا پہ جائیں گے تو یا اپنے اوپر نہیں لگانے دے گی. لہو لہما، سوری، لہو لہما لہم. اس کے بعد کون سی آتی ہے؟ لہا لہما لہنا. پھر لکا لکما لکنا. یہ ضمیریں بتا رہی ہوں نا. لکی لکما. اور پھر اس کے بعد لکنہ ہی ہوتی ہے نا، شاید میں نے پہلے باری وہ نہیں لگائی، کم نہیں لگائی. تو بہرحال یہ ساری جتنی بھی ضمیریں 14 آپ کی ہوتی ہیں نا، یہ لا آتا ہے، سب پہ آتا ہے سوائے ایک. یا پہ جب پہنچتے تو وہ کہتی نہیں مجھے پیچھے زیر لگا دو. تو آپ دیکھیں گے جب آپ گردان کریں گے لام کی، لہو لہما لہم، کہیں پہ گردان پڑھیں گے یا لکھیں گے 14 ضمیریں اس کے ساتھ لگائیں گے تو یا پہ جا کے وہ لی رہے گا. لا. اب کیوں ہے؟ اس کے پیچھے حکمت ہے نا. عربوں کو مشکل لگا لا یا پڑھنا. یہ یا ہے ٹھیک ہے، اور یہ زبر لگا دیتے تو یہ تو مشکل ہوتا ان کو پڑھنے کے لیے. تو انہوں نے کیا کیا؟ پھر اس کو پیچھے زیر ہی رہنے دی کہ زیر ہی رہنے دو. ٹھیک ہے. یا بیچاری تو ویسے ہی بدنام ہے. عربوں کو جب مشکل لگتا ہے، جہاں پہ ان کو پڑھنا مشکل لگا وہاں انہوں نے زیر لگا لی. یہاں پر ان کو لی کا پڑھنا مشکل لگا تو انہوں نے زبر لگا لی. تو باقی تیرا پروناؤن پہ تو زبر ہی آئے گی، ایک یا سے پہلے زیر آئے گی. یہ کہانی ہے اس کی. یا میں یا کہتی ہے مجھے پیچھے زیر چاہیے، بس میرے پیچھے اور کچھ نہ لگاؤ. وہ پڑھنے میں آسانی کے لیے ہوتا ہے زبان میں. اچھا اب کون پڑھ رہا تھا؟ اہی اللہ کی جی تیرے لیے. کیا وہ، ہاں. کیا وہ تیرے لیے ہے؟ لی کا مطلب لیے، کیا. وہ تیرے جی لیے ہے اے فاطمہ. کیا. ہاں. آہیا لکی، کیا وہ تیرے لیے ہے، یا فاطمہ اے فاطمہ. نعم ہاں. ہیا لی، لی میرے لیے. اب دیکھیں نا، میرے لیے. لام کا لا کا مطلب بھی لیے ہے، اور لی کا مطلب بھی لی کا مطلب بھی لیے ہے. پڑھنے میں آسانی کے لیے یہاں پہ زبر دے دی گئی ہے اور یہاں پہ زیر دے دی گئی. دونوں ضمیروں پہ ہی آ رہے ہیں. یہ بھی ضمیر ہے، یہ بھی ضمیر ہے. یہاں پڑھنے جی میں آسانی زبر کے ساتھ نہیں تھی تو زیر دے دی ہے، یہاں پہ زبر کے ساتھ تھی تو زبر دے دی.
तो आज आपको पता लग गया कि 14 प्रोनाउंस होते हैं, ठीक जी है। आपकी उंगलियों के ऊपर पूरी गर्दान बनी है, ठीक है ना। सबसे पहली वाली जी जमीर जी जो है वो आपकी हु है। अगर आप इस ये वाली जमीरें ले ना जो बाद में आती हैं, एक तो होती है ना हुआ, हुमा, हुम, हिया, हुमा, हुन्ना, वो भी 14 होती हैं। वो जो जी होती हैं वो डिटैच प्रोनाउन होते हैं, डिटैच्ड, वो अकेले आते हैं। जैसे अन्ना है, नहनु है, ठीक है ना। इसी तरह अंता है, अंतुम है, वो अकेले आते हैं। वो राइट हैंड पे होते हैं, उनको राइट हैंड पे रख लें, वो अकेले आ रहे हैं। वो मोटे मोटे जमायर होते हैं। छोटे छोटे जो जमायर होते हैं ना, की, कुमा, अब की आ रही है ना यहाँ पे, का भी आता है, ये छोटे जी छोटे होते हैं। या ये लेफ्ट हैंड पे रख लें, 14 हैं ये भी, सही है। तो इनको कहते हैं अटैच प्रोनाउन। ये आपको कभी अकेले नहीं मिलेंगे, ये हमेशा का की कभी अकेले नहीं मिलेंगे, सही है ना। कुरान मजीद सूरतुल जी जी फातिहा में आप रोज पढ़ते हैं इया का। अब वो का जमीर ही है ना, लेकिन वो अकेले तो नहीं आ रही, वो जी अटैच होके आ रही। तो इनको अटैच प्रोनाउन, लेफ्ट हैंड वाले अटैच प्रोनाउन है, राइट हैंड वाले डिटैच प्रोनाउन है, वो बड़े बड़े होते हैं। जैसे आपका हिया है ना, ये प्रोनाउन है ना। अब ये कौन सा है, अटैच है या डिटैच है? अटैच्ड है या डिटैच्ड है? ये एक ही प्रोनाउन है। जैसे हुआ होता है, इसी तरह हिया जी होता है। हुआ ये का मुअन्नस है डिटैच्ड है, ना, डिटैच ये प्रोनाउन डिटैच्ड डिटैच्ड है। ये डिटैच हाँ डिटैच्ड है, इसके जी साथ कोई, ये एक ही मुफरत कलमा है ना, एक ही है ये दो हैं। जी इसमें एक हरफ जर है और एक आगे जमीर है, ये दो, ये मुरक्कब है। और कौन सा मुरक्कब है जी ये वाला और ये वाला, कौन सा मुरक्कब बन रहे हैं? मुरक्कबे इजाफी वजह चार जारी, जारी बने हैं। जारी बन रहे हैं। हरफ जर के साथ जारी बनता है ना। जी तो ये जो है ना, जी ये जी एक ही है। ये हुआ भी एक ही वर्ड है, हिया भी एक ही वर्ड है, दो वर्ड नहीं है ये। इसको आप मुरक्कब नहीं कहेंगे, ये मुफरद है, सही है। होम हो गया, जी ये सब मुफरद है। इसके साथ आप हर हरफ जर लगाएंगे ना, लहुम, तो फिर मुरक्कब बनेगा। तो ये मुफरद है, ये मुरक्कब है। हालांकि ये भी मुरक्कब की तरह लगता है, लेकिन ये एक ही वर्ड है, एक ही जमीर है। ये यहाँ पे जमीर भी है, हरफ जर भी है, तो ये मुरक्कब हो गया। नाअम भी एक ही लफ्ज है, आला, है ना, एक ही लफ्ज है, ये भी मुफरद है। फातिमा इतना बड़ा लफ्ज है, ये भी मुफरद है। या भी मुफरद है, ये मुरक्कब है, ये मुफरद है। मुफरद का मतलब अकेला वर्ड, ये भी मुफरद है ना। तो अब ये जी क्या हो गया, नाम हिया ली वो मेरे लिए। अब हिया की जमीर बताएं किधर जा रही है? फातिमा की तरफ फातिमा की तरफ नहीं, फातिमा मेरे लिए है। अगर आप फातिमा की तरफ उल्टाएंगी तो फातिमा मेरे लिए है हो जाएगा ना। जी हाँ हाँ ये सात की तरफ, पीछे सात जा रही है सातवें सात की की तरफ तरफ जा रही जा दांत रही है, घड़ी घड़ी की की तरफ तरफ जा रही है। जी जी है। घड़ी के लिए इशारा भी आपने हाजी ही लगाया, उसकी सिफत भी जी आपने और तमीज मुअन्नस भी लगाई। उसकी तरफ जो जमीर लौटा रहे हैं ना, वो भी आप मुअन्नस लौटा रहे हैं। तो फातिमा की तरफ तो फिर तर्जुमा हो जाएगा कि फातिमा मेरे लिए है, फातिमा हम्म मेरे लिए तो नहीं है, वो नहीं मेरे रॉन्ग है लिए है, यानी घड़ी, खूबसूरत घड़ी। घड़ी इस पूरे के लिए आपका हाजी हिस्सा अतुल जमीलती, सा अतु के लिए आपका हिजा है। अच्छा, अगला पढ़े अभी। इस सबक में बेसिकली बुक 2 में जमायर पे शुरू शुरू में बड़ी तवज्जो है। जमायर को आपने पढ़ना है। और जी जमीर क्या होती है, उसमें इसम छुपा होता है। और इसम पीछे हम्म, आपने देखना होता है, इसमें हिया में कौन सा इसम छुपा हुआ, आपने बता दिया फातिमा। तो हाँ फातिमा तो नहीं छुपा हुआ, क्या फिर छुपा हुआ नहीं है, छुपा हुआ साअतु छुपा हुआ। घड़ी जी हाँ, जी वो मेरे लिए, यानी वो घड़ी मेरे लिए। आगे क्या है? हाँ हाजा कलमुका या मोहम्मदू हम्म, क्या ये तुम्हारे लिए है ए मोहम्मद लिए तो क्या नहीं ये है, कलम लिए तो ली तो तुम्हारा आया ही कलम। नहीं, तो लिए कहाँ से आ गया? नहीं कलमुका हाँ, क्या तुम्हारी ये कलम तुम्हारा क्या कलम? ये तुम्हारा तुम्हारा, कलम है ए मोहम्मद हम्म, ला ला नहीं हाजा कलमुका तुम्हारा कलम अंत अंता, आप ला हाजा कलम का, नहीं का ये तेरा कलम है।
तो बात तो 13। खत्म हो गई थी, है ना। जी जी। नहीं, ये तुम्हारा कलम है। तुम्हारा कलम। तो फिर इसके लाने का क्या फायदा हुआ? एक अटैच प्रोनाउन आ रहा है और एक डिटैच प्रोनाउन आ रहा है। ये इसको डिटैच कहते हैं, बिल्कुल डिटैच हाउसेस होते हैं ना, बिल्कुल अलग हाँ घर बना होता है। जैसे मेरा घर तो बिल्कुल डिटैच है, ना साथ इधर मिला हुआ है ना इधर मिला हुआ है। सही है। तो वो बिल्कुल जी डिटैच, तो ये किसी के साथ नहीं मिली हुई। ठीक है। अब ये वाली जमीर किसी के जी साथ मिली हुई है तो इसको अटैच्ड प्रोनाउन कहेंगे। तो ये डिटैच वाली बड़ी बड़ी जमीरें होती हैं, ये छोटी छोटी जमीरें होती हैं। ये छोटी छोटी जमीरें आप लेफ्ट हैंड पे ले लें, और ये जो मोटी मोटी डिटैच्ड प्रोनाउंस हैं इनको राइट हैंड पे रख लें। और दोनों 14 14 होती हैं, दोनों 14। आपके इधर भी 14 खाने हैं, इधर भी हैं। शायद आपके कितने खाने बने हुए हैं, उसके ऊपर कितने निशान हैं राइट हैंड पे? 14। 14 है जी। 14 है ना, तो 14 जमायर होते जी हैं। हुआ, जी। हुमा, होम। ऊपर छोटी उंगली से शुरू करें, टॉप से शुरू करें, हुआ, हुमा, होम। हुआ फिर हुमा अगली इंग्लिश हुम। में हिया, हुमा, हिया हुमा हुन्ना। हुन्ना। अंता, हुन्ना। अंतुमा, अंता अंतुम। अंती अंती, अंतुमा, अंती अंतुमा अंतुन्ना। अंतुन्ना। अना, अना नहनु। नहनु। ये राइट हैंड पे आपने गिनने हैं, और ये डिटैच प्रोनाउन है, बड़े बड़े प्रोनाउन है, ये अकेले आ सकते हैं। छोटे छोटे जमायर अकेले आएंगे तो गुम जाएंगे ना। छोटी जमीर सबसे पहले हु है। अब हु अगर आपने ऐसी लिख दी, उसको अटैच ना किया तो गुम जाएगी ना। का छोटी जी है, कुमा, ये कुम, सारे जितनी भी जमीरें हैं ना, ये लेफ्ट हैंड वाली जमीरें हैं, ये हमेशा अटैच होके आती है। तो देखें, ये का लेफ्ट हैंड वाली जमीर है ना, अटैच प्रोनाउन है, ये अटैच ही होके आएगी। यहाँ पे भी अटैच होके आई। ये आपकी राइट हैंड वाली जमीर थी, वो आपके अलग से आई है। ये आपकी राइट हैंड, हिया, हुमा, हुन्ना। तो ये राइट हैंड वाली। तो ये वाली क्यों आई है फिर, जब यहाँ पे मतलब पूरा हो गया? नहीं, ये तुम्हारे ये कलम तुम्हारा है। नहीं, ये तुम्हारा कलम है। मीनिंग तो पूरा हो गया था, ये मुब्तदा बन रहा है, ये खबर बन रही है। अंतर क्यों आया है? कौन बताएगा? जोर देने बाजी, के लिए। एम्फोसिस के लिए। एम्फिसिस के लिए। वो बता, उसको डाउट है ना, वो पूछ रहा है अहाजा कलम को, या मोहम्मद क्या ये तुम्हारा कलम है? तो वो क्या कह रहा है, ला हाजा कलमू का अंता। हालांकि सिर्फ ला हाजा कलमों का भी कह देता तो सही था, सिर्फ ला भी कह देता तो सही था, है ना, बात समझ जाता कि हाँ मेरा नहीं है। लेकिन उसने हाजा कलमू भी कहा, का भी कहा, और फिर अंता भी लगाया। एक अटैच प्रोनाउन लगाई और एक डिटैच लगाई, एम्फिसिस के लिए। नहीं नहीं, नहीं, ये तुम्हारा कलम है, तुम्हारा। कभी ऐसा हम बोलते हैं ना, ये तुम्हारा ही है ना, ये तुम्हारा है, तुम्हारा ही है, बोलते हैं नहीं, उर्दू में भी बोलते हैं, जोर देने के लिए कि नहीं मेरा नहीं है भाई, तुम्हारा ही है ये। तो 2 दफा जमीरें ले आए। ये भी कुरान में उसलूब आता है। एम फिर एक जमीर ले आते हैं, फिर एक और ले आते हैं, 2 जमीरें। तो तर्जुमा क्या होगा? नहीं, ये तुम्हारा कलम है, तुम्हारा। एम्फिसिस के लिए। आगे क्या है? तिलका सयारतुल जमीलतु। तिलका सय्यारतुल जमीलतुल लती हम्म, खरजतिल आना हम्म, मिनल मदरसती ली मुदीरी। तिलका सय्यारतुल। ठीक है। अब तिलका सयारतुल जमीलतु, अल्लाह की इसम मौसूल है ना। अब ये मुअन्नस का इसम मौसूल है, इसके मुकाबले में मुजक्कर क्या होता है? अल्लजी। हाँ, अब अल्लाती क्यों आया? अल्लजी। क्योंकि यहाँ पर ये इशारा भी देखें आपका मुअन्नस का है, क्योंकि ये मुअन्नस है। गाड़ी जो है मुअन्नस है। उसकी मुअन्नस है। सिफत भी आगे मुअन्नस आई है, इस मौसूल भी मुअन्नस आया है। फिर आप फेल भी जी। देखें तो मुअन्नस आया, खरजा नहीं आया, मन। खरजत आया खरजा। है। खरजता। सही है। अल आना मिनल जी मदरसती लिल मुदीरी। सही है। तो अब इसका तर्जुमा करें। जी। तिलका तिलका सय्यारतुल जामिलतु। हम्म, वो खूबसूरत गाड़ी, हम्म, अल्लती जो हम्म। अभी निकली, निकली है, खरजतिल निकली है, आना निकली है। निकली, निकली है अभी, हाँ, मिनल मदरसती
ली मुदीरी ली मुदीरी नहीं है, लिल मदरसा, मुदीरी। लिल मुदीरी प्रिंसिपल, लिल मुदीरी, लिल मुदीरी मुदीर के लिए है, मुदीर के लिए है, प्रिंसिपल की है। तो ये खबर है, प्रिंसिपल, ये खबर दी जा रही है किसके किसके बारे में खबर दी जा रही है? गाड़ी के बारे में। गाड़ी खूबसूरत भी है, और जो कौन सी गाड़ी के बारे में बात हो रही है? जो कि खूबसूरत भी है और जो कि अभी अभी मदरसे से निकली है। निकली, ये पूरा मुब्तदा है, और ये पूरे के बारे में क्या खबर दी जा रही है? लिल मुदीरी, लिल मुदीर की मुदीरी, है। मैंने आपको बताया था है के करीब जो आता है ना उर्दू तर्जुमे में, वो खबर होती है। वो खबर, मुदीर के जी, लिए है, मुदीर के लिए, लिल मुदीरी मुरक्कब है ना ये। अब देखिए, इसम के साथ आया तो ली आया है, लिए। हम्म, लेकिन जमीर के साथ आएगा तो ये ला हो जाएगा। ला, इस जी, सिवाय एक जमीर के, सिवाय एक जमीर के वहां पे ये ली रहेगा। कौन सा जमीर होता है जिसके साथ ये ली रहता है? या या। या या के साथ, उसके साथ ये ला नहीं होता, क्योंकि उसकी डिमांड है कि मेरे पीछे जेरी होनी चाहिए, जबर नहीं होनी चाहिए। जी, तो वो जमीर है तो वो नहीं लगाने जी, देती। अच्छा, तो अब इसको हम कैसे मुब्तदा बनाएंगे? ये पूरा मुब्तदा बन गया। पहले शुरू में हमने पढ़ा था एक लफ्ज तिल का मुब्तदा बन रहा है। तिल का बत्ततुन, बत्ततुन वो एक बत्तख है। तिल का साअतुन वो एक घड़ी है। ऐसे ही तर्जुमा किया था ना मुब्तदा और खबर। अब ये इतना जी, लंबा जुमला मुब्तदा बन रहा है, तो उसको कैसे तर्जुमा किया आपने? वो खूबसूरत गाड़ी जो, जो अल्लाह का मतलब होता है जो, और अल्लाह जी का मतलब जो, भी जो ही होता है। निकली है, निकला है नहीं, निकली है अभी स्कूल से। हाँ, ये पूरा मुब्तदा है। जी, ये किसके लिए? ये मुदीर के लिए, ये खबर बन गई। अब आप इसको पूरा हम्म, मुब्तदा कैसे बनाएंगे? ये तिलका सयारतुल जमीला तू, ये आपका इशारा है, और ये पूरा क्या है? मुरक्कब तौसीफी बन के मुशारन इलैह बनेगा। ठीक है, तो ये आपका मुरक्कब इशारी बन गया जी, ना, ये मुशारन इलैह। जी, जी, और ये क्या है? तिलका मुशारा, तो ये मुरक्कब इशारी बन गया। अब ये जी, मुरक्कब इशारी जो है, इसको आप मौसूफ बनाएंगे, मौसूफ बनाएंगे। और अल्लाह ती खरजत अल आना, ये भी तो सिफत है ना। बेसिकली तो दो सिफात हैं यहाँ पर। तिलका सयारा तू जो है वो मौसूफ है, लेकिन उसके साथ उसकी सिफत भी लगा दें, वो भी उसके साथ ही शामिल है। वो खूबसूरत गाड़ी, तो पूरा ही इसको मौसूफ बना दें और इसको सिफत बना दें। अब ये सिफत क्या है? अल्लती खरजत अल आना मिनल मदरसती, ये सिफत ही बन रहा है। इसम मौसूल और सिला मिल के तो सिफत बन रहा है। ठीक है ना? जी, अब इसको ऐसे भी कर सकते हैं कि इसको बना लें मुब्तदा, तिलका सयारा तो मुरकब शारी को मौसूफ बना लें, जमीला तो उनको पहली सिफत बना लें। अब जमीला तो को पहली सिफत बना लें, इसको दूसरी सिफत बना लें। तो ये जो है ये आपका मौसूफ अपनी दोनों सिफात के साथ मिलके तो मुब्तदा बन जाएगा। चाहे इस पूरे को मौसूफ बना के ये सिफत बना ले आगे। ठीक है, यहां से यहां तक पूरा मौसूफ बना लें, ये सिफत बना लें, एक ही सिफत बना लें। मौसूफ सिफत मिलके मुब्तदा बन गया, मुरकब तौसीफी बन के। और ये मिलल मुदीरी क्या है? ये उसकी खबर बन। तो इस तरीके से ये इस मौसूल के बाद सिला जरूर आता है। सही है, सिला, सिला क्या है? इस मौसूल कभी भी अकेला नहीं आता, उसके आगे सिला आता है। तो सिला क्या है? खराजतिल आना मिनल मदरसती, यहां तक सिला है। और ये इसम मौसूल और सिला मिलके ये इसकी मौसूफ की सिफत बन गए। और मौसूफ प्लस सिफत जो है दोनों मिलके, ये मैं पहले करा चुकी हूँ आपको बुक वन में भी। मौसूफ प्लस सिफत मिलके मुब्तदा बन गए और ये खबर बन गई। अच्छा, उसके बाद आगे पढ़े। आ अंता मुहंदिसुन या सईदी, हम्म, क्या आप मुहंदिस है हम्म, ए सईद? ला नहीं, अना तबीबुन, मैं डॉक्टर हूँ।
अंत मुहंदिसुन या सैयदी, सैयदी क्या होगा? सैयदी, ए सैयदी, सर, सैयदी। सर, ओ सर, या को इंग्लिश में ओ कहते हैं ना, जी। ओ सर। तो क्या आप इंजीनियर हैं ओ सर? तो वो क्या कह रहा है? उस ला नहीं, अना अना तबीबुन, तबीबुन, मैं डॉक्टर हूँ। मैं डॉक्टर हूं। तो अना क्या बन गया? जमीर है। ये राइट हैंड वाली है, लेफ्ट हैंड वाली है? राइट हैंड। राइट हैंड वाली है। जो अटैच होके आएगी वो क्या होगी? लेफ्ट हैंड वाली होगी। ये भी आपकी राइट हैंड वाली है। जी। सही है। अना मुब्तदा बन गया। राइट हैंड वाली जमीरें हमेशा मुब्तदा बनती हैं, चाहे वो हिया हो, चाहे हुआ हो, अना हो, अंता हो, वो सब मुब्तदा बनती हैं। ठीक है, शुरू में आए तो, शुरू जी। में आए तो, ठीक है, मुब्तदा बनती है। तबीबन क्या बन गया? खबर बन गया। मुब्तदा शुरू में होता है ना, इसलिए मैं बात कर रही हूँ कि शुरू में। अच्छा, ये जो दूसरी जमीरें होती है ना लेफ्ट हैंड वाली, ये हमेशा आखिर में आती है, ये शुरू में कभी भी नहीं आती है। आपने कभी जुमले के शुरू में कहा जमीर नहीं देखी होगी, ये आखिर में आती है। क्योंकि ये अटैच होके आती है। तो अटैच कहाँ पे होती है? हर्फ के साथ हो, इसम के आखिर साथ में। हो, फेल के साथ हो, इसने आखिर में ही अटैच होना है। जी। जो चीज अटैच होती है वो एंड पे ही होती है ना। तो ये एंड पे अटैच होती है, ये अकेले कभी नहीं आती, और ये वाली अकेले आती है, ये अटैच होके नहीं आती। अंती, आ आ अंती तबीबतुन या सईदती, क्या आप क्या आप डॉक्टर है ए मैडम? मैडम, ला, ला नहीं, अना मुदर्रिसतुन, हम्म, मैं टीचर हूँ। मैं एक टीचर हूँ, फीमेल टीचर, ठीक है ना, मैं एक टीचर हूँ। टीचर हूँ जी। मैं ला अना मुदर्रिसतुन, मुदर्रिसतुन। यहाँ पे देखिए अंती आया है। जी। जब आप औरत से सवाल करेंगे तो अंती कह के, जब आप मर्द से तो अंता कह अंता। के करेंगे। ठीक है, इसी जी। तरीके से जवाब भी क्या? अन्ना। अब अन्ना दो, ये जो आपका थंब होता है ना, चाहे राइट हैंड का थंब ले लें, लेफ्ट का थंब ले लें, राइट हैंड पे दो ही जमीरें आती हैं, अना और नहनु। जो थंब होता है ना, आपको उस पे दो ही खाने बने हुए हैं ना, आप देखें दो खाने बने हुए हैं। जी। तो ऊपर वाले जो है वो अना है, नीचे वाली नहनु है। जी। बाकी देखें तो छः छः हैं। पहली वाली हुआ, गैब की जमीरें भी छः हैं, अंता, अंतुमा, अंतुन्ना, ये सारी भी छः हैं। लेकिन जब आप मुतकल्लिम पे फर्स्ट पर्सन पे आते हैं तो सिर्फ दो जमीरें थंब पे आ रही हैं, ना और ना हम। पूरी ग्रामर अल्लाह ताला ने हमारे हाथ में रख दी है, इतनी आसान है ग्रामर, फिर भी आप भागते फिरे। तो ये डिटैच प्रोनाउन है जो राइट हैंड पे आ रहे हैं, ये मोटे मोटे हैं, ये गुम नहीं होते, ये नजर आते हैं। हुआ हो, हिया हो, अंता हो, अना हो, ये सब नजर आए, नहनु हो, सब नजर आ रहे हैं। लेकिन ये छोटे छोटे इनको अटैच करते हैं ताकि ये गुम ना जाए। तो वो लेफ्ट हैंड की जमीरें होती हैं। तो आज इतना ही रखते हैं इंशाल्लाह। फिर मुजक्कर के लिए मुजक्कर की जमीरें होती है, मोन्नस के लिए मोन्नस की होती है। जैसे का मुजक्कर के लिए और की मोन्नस के लिए, है ना। जी। हु मुजक्कर के लिए, और हा जो है वो क्या है? हु कौन सी जमीर है मुझे बताएं, लेफ्ट हैंड वाली है या राइट हैंड वाली है? लेफ्ट हैंड वाली। और ये लेफ्ट। अटैच प्रोनाउन है ना। ये अकेले जी। नहीं, कभी आपने देखी होगी कुरान में, ये हमेशा अटैच होके होती है। हरफ जी। जर के साथ अटैच होगी तो क्या होगी? लहू, लहू मा लहू। फिस समावाति मा। ली हु तो नहीं होता ना, लहू मा। तो ये इसम के साथ भी अटैच हो जाती है, इस्मु हु, किताबु हु, है ना। तो इस्मु हु, अब इसने हमेशा अटैच होना है और आखिर में होना है। फेल के साथ भी अटैच हो जाती है, दरबहू, दरबा फेल है ना, दरबहू। अब ये अटैच होके आखिर में आ रही है, ये आपकी लेफ्ट हैंड वाली है, ये अकेले नहीं आ सकती, ये हमेशा अटैच होके आएगी, छोटी है। ये मुजक्कर के लिए, इसके लिए इसकी जो मोनस की जमीर होती है वो हा होती है। ठीक है, वो हा होती है मोनस के लिए। जबकि राइट हैंड में अगर आप जाएं तो पहली वाली हु की जगह हुआ आती है, और फिर आगे इसकी जगह हिया आती है। ठीक है। ये दोनों हमने पढ़ ली है। ये बड़ी बड़ी है, ये अकेले आती हैं, इनको जोड़ने की जरूरत नहीं होती,
کبھی بھی آپ ان کو جڑے ہوئے نہیں دیکھیں گے، ہمیشہ اکیلے ہوتی ہیں. پھر یہ شروع میں آ جائے تو مبتدا بن جاتی ہیں نا، شروع میں جملے کے آ جائیں تو یہ مبتدا بن جاتی ہیں. اور یہ مرفوع ضمیریں ہوتی ہیں. لیفٹ ہینڈ والی جو ہوتی ہیں وہ منصوب ضمیریں ہوتی ہیں. جیسے کوئی اسم مرفوع ہوتا ہے نا، اب دیکھیں یہ اسم مرفوع ہے، یہ بھی مرفوع ہے. کیوں مرفوع ہے یہ اسم؟ کیونکہ آخر میں پیش آ رہی ہے. محمد مرفوع اسم ہے، آخر میں پیش آ رہی ہے. لیکن جیسے ابھی ہم نے پڑھا تھا کہ فرسٹ یہ دیکھیں یہ اسم مجرور ہے کیونکہ آخر میں زیر آ رہی ہے. منصوب اسم کی کیا مثال ہوگی؟ جیسے یہاں پر آپ دیکھیں یہ بادہ لکھا ہوا ہے نا، تو آخر میں زبر آ رہی ہے تو یہ منصوب اسم ہے. تو اسم بھی منصوب ہو سکتا ہے، مرفوع ہو سکتا ہے، مجرور ہو سکتا ہے. ضمیر بھی مرفوع بھی ہو سکتی ہے، منصوب بھی ہو سکتی ہے، مجرور بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ وہ بھی اسم کی جگہ استعمال ہوتی ہے نا. اچھا، اسم بھی مذکر ہو سکتا ہے، مؤنث ہو سکتا ہے، ضمیر بھی مذکر ہو سکتی ہے، مؤنث ہو سکتی ہے. اسم بھی واحد مثنیٰ جمع ہوتا ہے، ضمیر بھی واحد مثنیٰ جمع ہوتی ہے. جیسے آپ نے دیکھا کہ ہو جو ہے اب اس کا مثنیٰ بھی ہوگا نا، اس کا مثنیٰ کیا ہوگا؟ ہما ہوگا. جمع کیا ہوگی؟ ہم ہوگی. اسی طرح آپ کی ہوا ضمیر ہے، اس کا بھی مثنیٰ ہوگا، ہما ہوگا اور ہم ہوگا. تو ضمیروں کا بھی واحد ہوتا ہے، مثنیٰ ہوتا ہے، جمع ہوتا ہے، کیونکہ وہ اسم کی جگہ استعمال ہوتی ہے. تو جہاں پہ واحد اسم آئے گا ضمیریں بھی واحد آئیں گی، جہاں پہ مثنیٰ اسم آئے گا ضمیریں بھی مثنیٰ آئیں گی. پھر جہاں جمع اسم آئے گا تو وہاں جمع. تو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں انشاءاللہ آپ لوگوں کو آ جائیں گی. اور گھبرائیں بالکل نہیں، جتنا سمجھ میں آ رہا ہے اللہ کا شکر ادا کریں اور باقی کے لیے دعا کریں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن میں دعا سکھائی گئی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمام انبیاء کے سردار، ان کو کہا جا رہا ہے کہ رب زدنی قل رب زدنی علما. ٹھیک ہے، تو ہمیں کتنی دعا کی ضرورت ہے؟ انبیاء کی ساری دعائیں اللہ تعالیٰ نے قرآن میں رکھ دی ہیں. جتنے انبیاء نے جتنی بھی دعائیں مانگی نا، ایون ایوب علیہ السلام نے دعا مانگی بیماری کی حالت میں، سب قرآن میں اللہ نے. دعا کی اہمیت کا بھی پتہ چلتا ہے. پھر انبیاء کی دعا تاکہ ہم بھی مانگیں اپنے لیے. قرآن کے تو ایک ایک حرف پہ الف لام میم پہ 30 نیکیوں کا ثواب ملتا ہے. جب آپ دعا پڑھتے ہیں تو کتنا ثواب ملتا ہوگا. تو رب زدنی علما کو اپنا وظیفہ بنائیں. ٹھیک ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی مانگا کرتے تھے، ہمیں بھی حکم ہے. تو جو مل گیا اس پہ شکر کریں گے، اللہ مزید مزید. میں نے کہا ہے نا آج کے سبق میں نے بتایا تھا کہ صبح اٹھتی الحمدللہ الذی احیانا کتنے لوگ پڑھتے ہیں؟ یاد رہتا ہے؟ دل سے پڑھیں کہ اللہ جی تعالیٰ تو نے مجھے پھر جگا دیا. میری روح، آپ کی روح آسمانوں پہ چلی جاتی ہے. آپ کو پتہ ہے آپ کی روح جو ہے آپ کی جسم سے نکلتی نہیں ہے، آپ کو نیند نہیں آتی. کچھ لوگ سو نہیں پاتے کیونکہ ان کی جسم سے روح نکل نہیں رہی ہوتی. ان کی روح پرواز کرتی ہے جسم سے تو وہ سوتے ہیں. یہ میں اپنی طرف سے نہیں بول رہی، یہ میرے رب نے قرآن میں بولا ہے کہ تمہارے جسم میں 2 روحیں ہیں. رات کو میں ایک روح نکال لیتا ہوں اور صبح اس کو میں لوٹاتا ہوں، صبح لوٹاتا ہوں. اور ایک حیوانی روح ہوتی ہے جو ہمارے جسم میں رہتی ہے، جس کی وجہ سے ہم تھوڑی بہت حرکت وغیرہ کرتے رہتے ہیں. نورانی جو ہماری روحانی روح ہے نا، جو اللہ کی طرف سے اللہ کا اذن ہے، جو اللہ نے اپنے اس میں سے ڈالی ہے، وہ بھی نور سے بنی ہے نا، ہلکی ہے پھلکی ہے، وہ اللہ کی ذات کا ایک حصہ ہے، اپنی طرف سے اللہ نے ہمارے جسم میں ڈالی ہے. تو وہ جو ہے وہ چلی جاتی ہے رات کو. اس بات پہ بلیو کریں تبھی ہم سو پاتے ہیں، ورنہ ساری رات ہمارا دماغ چلتا رہتا ہے، ہم نہیں سو پاتے. تو ڈیپ سلیپ کتنی ضروری ہے. کیوں لے لیتے ہیں اللہ تعالیٰ؟ تاکہ ہم ریچارج ہو جائیں. صبح ہم گھوڑے کی طرح بیدار ہوں. جو لوگ وقت پہ سوتے ہیں وقت پہ جاگتے ہیں، وہ صبح گھوڑے کی طرح طاقت لے کے بیدار ہوتے ہیں. ان کی روح نکل جاتی ہے، اللہ تعالیٰ سلا دیتے ہیں. ہماری باڈی کا ایک وہ ہارمونز ہوتے ہیں جو سورج ڈوبتے ہی وہ نکلنا شروع ہو جاتے ہیں ہماری باڈی سے، ریلیز ہونا شروع ہوتے ہیں. لیکن ہم ساری رات پھر سیل فون پہ ہوتے ہیں یا ادھر ادھر ہوتے ہیں تو کیسے نیند آئے گی؟
अंधेरा तो किया ही नहीं हमने, इसलिए सारे डिप्रेशन और ये सारी चीजें हैं। तो ये चीजें भी बहुत जरूरी है आपको एजुकेट करना, ताकि आप लोगों को पता हो ना कि असल चीज क्या है। ठीक है, चले, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शायद आप प्रैक्टिस कीजिएगा थोड़ा पढ़ने की, ठीक है? जी हाँ बिल्कुल जी। ओके, जज़ाकल्लाह खैर उस्ताद। वही है, ओके। आहिस्ता आहिस्ता चले, ठीक है? कोई रश नहीं है, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। जितना अल्लाह देते हैं अल्लाह का शुक्र अदा करें, जो नहीं मिला उसके लिए दुआ करें, अल्लाह ताला आपको वो भी दे देगा। ओके, फी अमानिल्लाह, अल्लाह हाफिज। ये मान अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। या अल्लाह।